अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जन्नत के पत्ते जिसे निम्र अहमद ने तहरीर किया है, अब इसके आखिरी बाब का आखिरी हिस्सा पढ़ते हैं। इसने दीवार पे लगे कैलेंडर की तारीखों को एक दफा फिर देखा। अभी अभी इसने सुर्ख पेन से आज की तारीख यानी हफ्ते का दिन काटा था। अभी मज़ीद 2 रोज़ बाकी थे, फिर मंगल थी। पेन रखकर वो ड्रेसिंग टेबल तक आई और आईने में खुद को देखा। डूबती उम्मीद के दरमियान इसका दिल बनने, संवरने, तैयार होने किसी भी चीज़ को नहीं चाह रहा था। सादा सफ़ेद शलवार कमीज़ और शानों पे फैला सफ़ेद दुपट्टा, ढीले जूड़े के बंधे बाल और वीरान आँखें। दिल तो वही ज़ैतून के दरख्तों में खो गया था। वो बाहर आई तो रोहेल किचन की आधी खुली दीवार के पीछे नजर आ रहा था। इसे आते देखकर जरा सा मुस्कुराया। पियोगी? वो कप में कांटे से कॉफी फेंट रहा था। वो हल्का सा नफी में सर हिलाते आ गया और किचन की सेंटर टेबल की कुर्सी खींच कर बैठी। और क्या हो रहा है? जहान ने कब आना है? घूम फिर कर वही सवाल। अच्छा है ना, वो नहीं आया। सब खुश हो गए। उसे मेरे साथ देखकर। खुश था ही कौन भला? वो तलखे से बोली। अरे मैं तो खुश था, बल्कि वो आता तो मैं और भी खुश होता। खैर पप्पू कह रही थी कि वो मंगल को आ जाएगा। रोहेल पूछ रहा था या बता रहा था, वो समझ ना सकी। पप्पू को तो इसने खुद ही बताया था, मगर जब इसे खुद यकीन नहीं था, रोहेल को क्या यकीन दिलाती। नताशा कहाँ है? इसने उधर उधर देखते मौजू बदला। अंदर होगी, वलीमे के लिए अपने ड्रेस की डिजाइनिंग करती फिर रही। अच्छा खुश है वो पाकिस्तान आकर? रोहेल ने कॉफी फेंकते हुए जरा से शाने उचकाए। ये हाँ था या ना वो समझ ना सकी। और अब्बा तो अभी भी जहान से खुश थे। वो पहले कौन सा वो कहती-कहती रुकी। एकदम से कुछ याद आया। ब्यूकदा में जब रुहेल से इसकी बात हुई थी, तब इसने कुछ बताया था। तुमने बताया था रुहेल? याद है कि अब्बा किसी वजह से जहान से खफ़ा थे? छोड़ो यार, रहने दो, वो तो बस ऐसे ही। नहीं मुझे बताओ, तुमने कहा था बाद में बताऊँगा। कोई ख़ास बात नहीं थी, लेकिन जब अब्बा 1.5 साल पहले इस्तांबुल में सबीन पप्पो से मिले थे, तो उन्होंने किसी लड़की को जॉन को ड्रॉप करते देखा था। बस इसी बात से इनके दिल में गिरह लग गई थी। मगर खैर छोड़ो, इतनी छोटी-छोटी बातों से क्या फ़र्क पड़ता है। और अहया को तो ये बात अच्छी तरह याद थी। इसने अब्बा और ताया की बातें सुनी थी। हाँ, वो यही बातें कर रहे थे, लेकिन जहान ने इसे ये बात कभी नहीं बताई, क्योंकि इसने पूछी नहीं थी। तो क्या अभी भी कुछ ऐसी बातें थीं जो वो इसे नहीं बताता था? जैसे आयशा का वो सब कहना। उफ़! वो दोनों अभी वहीं बैठे थे कि फ़ोन की घंटी बजी। हया ने आगे होकर फ़ोन उठाया। ज़हन में पहला ख़्याल वलीद का आया था। हया, क्या तुम फ़ारिग़ हो? सायमत आई बहुत शीरी लहजे में बोल रही थी। किरण कोई काम था? जी बताइए। इरम के साथ मार्केट तक हो आओ। कुछ कमीज़ लेनी है इसने, और इसे अपने ताया का तुम्हें पता है वो अकेले जाने कहाँ देते हैं। ओके, मैं आ रही हूँ। कोई और वक़्त होता तो शायद वो ना आती, लेकिन इसे इरम से बात भी करनी थी। सो एक मिनट में पहुँचकर वो अपनी जगह से खड़ी हुई। उसने कार पार्किंग एरिया में रोकी और गियर को न्यूट्रल पे किया। चाबी घुमाते हुए इरम को देखा। शलवार कमीज़ पे स्कार्फ़ लिए वो ज़रा बेचैन निगाहों से शॉपिंग प्लाज़ा को देख रही थी। चलें? इसकी बात पे इरम चौंकी। हाँ, चलें। मुझे कुछ कमीज़ें लेनी हैं, बल्कि ऐसा करते हैं कि इरम ज़रा तसद्दुद से रुकी। मुझे पिंक कलर में लॉन चाहिए। तुम यूँ करो कि तो शॉप के अंदर चली जाओ, जो अच्छे लगे निकलवा लो। तुम्हारा टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। मुझे कुछ ज्वेलरी भी उठानी है, मैं तब तक दूसरे प्लाज़ा से उठा लाऊँ। तुम बैठो, मैं आती हूँ। जैसे सारी तमीज़ तैयार करके लाई थी और अब जल्दी-जल्दी लॉक खोलने लगी। मैं भी साथ चलती हूँ। नहीं खैर है, तुम्हारी तबीयत नहीं ठीक, तुम यूँ क्यों थको? बस 10 मिनट तो लगेंगे। इरम, अगर तुम्हें यूँ अकेले जाना है तो पहले अपने अब्बा से पूछ लो। इसने कहने के साथ ही अपने मोबाइल पे ताया का नंबर मिलाया और कॉल के बटन पे हाथ रखे, मगर दबाए बगैर स्क्रीन इरम को दिखाई। दरवाजे को खोलता इरम का हाथ चढ़ा, आंखों में उलझन और फिर गुस्सा दर आया। तुम्हें क्या लगता है मैं किसी लड़के से मिलने जा रही हूँ? नहीं, मुझे लगता है कि तुम वलीद से मिलने जा रही हो। इसने बगौर इरम को देखते हुए रसान से कहा। एक लम्हे के लिए इरम के चेहरे का रंग बदला। इसने थूक निकला, फिर वो जी कड़ा कर बोली, और अगर जा भी रही हूँ तो क्या कर लोगी तुम? मैं अकेले घर चली जाऊँगी और किसी को कुछ नहीं कहूँगी। फिर जब तुम तन्हा होगी तो सबको खुद ही वज़ाहतें देती रहना। मैं कुर्बानी का बकरा क्यों बनूँ हमेशा? मैं किसी से नहीं डरती हया। वो तो मुझे मालूम है, तुमने जो मेरी वीडियो देने की हरकत की है, इससे पता चल गया कि तुम्हें अल्लाह का खौफ भी नहीं है। कौन-सी वीडियो? इरम ने अब्रू उठाई। चेहरे का बदलता रंग गवाही दे रहा था कि ये हरकत किसने की थी। फ़ोन पे भले वो जितनी मज़बूती से बात कर ले, सामने की बात और होती है। तुम्हें पता है, और मुझे भी, कि मैं किस वीडियो की बात कर रही हूँ। तुमने इस तरह करते इतना भी नहीं सोचा कि इसमें तुम्हारी भी बदनामी होगी। वो दुःख से इरम को देखते हुए बोली। गाड़ी की शीशे खुले थे, इसके बावजूद बाहर के शोर से बेनियाज दोनों एक दूसरे को देख रही थी। हया दुःख से
اور ارم تلخی سے، میری زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں تمہیں، میری جتنی بدنامی تم نے کروانی تھی کروا دی۔ ارم تم ولید سے وہ ویڈیو واپس لے لو، ہے نے التجا نہیں کی تھی، بس قطعیت سے کہا تھا۔ اچھا یہ چاہتی ہو تم، اور اگر میں نہ لوں تو؟ ارم پیچھے پہ کڑوی مسکراہٹ تھی۔ تو تم نتائج کے ذمہ دار خود ہوں گی، اور اگر میں اس شرط پہ لوں کہ ابا کے سامنے جا کر تم کہو گی کہ اس رات میں تم سے ہی بات کری تھی اور وہ تمہارا ہی کوئی جاننے والا تھا جس نے ابا کے فون کرنے پر فون اٹھایا تھا۔ حیا چند لمحے بہت دکھ سے اسے دیکھتی رہی۔ یو نو واٹ، تم اور ولید ایک جیسے ہو، جب خود پھنسے ہوتے ہو تبھی تمہیں لگتا ہے کہ دوسروں کو اپنے اشارے پہ نچا سکتے ہو، میں ایسا کبھی نہیں کروں گی۔ تو پھر ٹھیک ہے، کرنے دو ولید کو اس ویڈیو کے ساتھ جو وہ کرنا چاہتا ہے۔ چند لمحے دونوں کے درمیان ایک طرف سی خاموشی حائل رہی۔ حیا سوچتے ہوئے ونڈو اسکرین کے پار دیکھتی رہی، کسی طرح اسے ارم کو کنوینس کرنا تھا کہ وہ ولید سے ویڈیو لے لے، کسی بھی طرح۔ ارم میری بات سنو، اس میں تمہارا پارٹ بھی ہے، صرف میں نہیں تم بھی بدنام ہو جاؤ گی۔ پہلی دفعہ ارم کے چہرے پہ ایک مطمئن سی مسکراہٹ ابھری۔ آر یو شیور حیا کہ اس میں میرا پارٹ بھی ہے؟ اور حیا سن رہ گئی۔ اس کا مطلب تھا کہ ارم نے اپنا پارٹ ایڈٹ کر دیا تھا اور وہ ان کاموں میں بہت ماہر تھی۔ اسے پہلے یہ خیال کیوں نہیں آیا کہ وہ ایسا بھی کر سکتی؟ تو تم نے صرف مجھے بے عزت کرنے کے لیے سب کچھ کیا ارم، تم مجھ سے اتنی نفرت کرتی ہو جو اتنی دیر سے سپاٹ لہجے میں بات کری تھی، اب کہ اس کے آواز میں شدید صدمہ در آیا تھا۔ ہاں کرتی ہوں، مجھے تمہارے اس برقع سے بھی نفرت ہے، ہمیشہ تمہاری وجہ سے مجھے ابا کی باتیں سننی پڑتی ہیں۔ ارم ایک دم پھٹ پڑی۔ جب روہیل بھائی امریکہ گیا تم یونیورسٹی تو تم ایک دم ماڈرن بن گئی، اب تمہیں کچھ نہیں کہہ سکتے تھے ابا۔ سوندنے میں مجھ پہ روک ٹوک کڑی کر دی کہ کہیں میں تمہاری جیسی نہ بن جاؤں، تمہاری وجہ سے مجھے بے سختیاں پڑ گئی، اب میں تنگ آ گئی ہوں اس زبردستی اسکارف سے۔ میرا بس چلے تو میں اس شہر کی ساری اسکارف شاپس کو آگ لگا دوں۔ نہیں کرنا مجھے اسکارف، کیوں کرتے ہیں ابا اتنی سختی؟ وہ ایک دم رونے لگی تھی۔ تو پھر کیا کریں؟ وہ سختی نہ کرے تو کیا اپنی بیٹیوں کو کھلا چھوڑ دیں کہ جو مرضی کرو؟ ایسا نہیں ہو سکتا ارم۔ ہاں ٹھیک ہے، ان کو ذہن سازی بھی کرنی چاہیے، انہیں اسکارف کے لیے پہلے کنوینس کرنا چاہیے، مگر ارم ان کی نیت تو ہمیشہ اچھی تھی نا، اس نے سمجھانے کی کوشش کی۔ ارم کے آنسو سے اس کا دل پگھلا تھا۔ تمہیں زیادہ ابا کی وکالت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تمہیں شاپنگ نہیں کرنی تو ٹھیک ہے چلو گھر، مجھے نہیں جانا کہیں۔ وہ آنسو پوچھتی ایک دم تلخی سے کہتی سیدھی ہوئی۔ حیا نے افسوس سے اسے دیکھا، دل میں جو نرم گوشہ بننے لگا تھا وہ فوراً مٹ گیا۔ آخر وہ بھول بھی کیسے سکتی تھی کہ ارم نے ولید کو ویڈیو دے دی تھی؟ اتنا بڑا دھوکہ اس نے حیا کے ساتھ کیا، جس نے افسوس سے سر جھٹکا اور اگنیشن میں چابی گھمائی۔ کار کے انجن میں حیرت پیدا ہوئی۔ ارم بھیگی نگاہوں سے شیشے کے پاس دیکھ رہی تھی، اسے اب بھی اپنی ہی فکر تھی، اپنے اسکارف، اپنے ابا کی سختیاں، اپنی مجبوریاں۔ اسے اب بھی حیا یا اس کی ویڈیو کی فکر نہیں تھی۔ منگل آیا، صبح ہوئی، دوپہر چڑھی، شام اتری اور رات چھا گئی۔ وہ نہیں آیا، بدھ بھی گزر گیا، اور جمعرات کو زاہد چچا کی بیٹی مہوش پاکستان آ گئی، مگر وہ شدید کرائسس میں تھی۔ زاہد چچا اور عادت چچی نے کسی کو نہیں بتایا، مگر سائمہ تائی کو اپنے کسی ذریعے سے پتہ لگ گیا۔ مہوش کا شوہر اس سے اگلی فلائٹ میں آ رہا تھا، مگر امیگریشن کے کسی چکر میں پھنس گیا اور عین وقت پر گرفتار کر لیا گیا۔ مہوش کی فلائٹ چونکہ ایک روز قبل کی تھی، سو وہ اس وقت تک پاکستان آ چکی تھی، اور پھر خبر ملتے ہی طاہر فرقان اور ان کی فیملی سمیت سبھی آبدہ چچی کی طرف اکٹھے ہو گئے تھے۔ ڈائننگ ہال ڈائننگ روم کے درمیان جالی دار پردہ آدھا گرا تھا، اس کے پاس صوفوں پہ سب بڑے بیٹھے تھے، لڑکے وغیرہ بھی اکٹھے ہو گئے تھے، سو وہ باہر لان میں تھے۔ اب تو ہے کہ جیسے لڑکیوں کی طرف آنے سے بھی جھجکتے تھے۔ نتاشا اور روہیل البتہ صوفوں پہ ہی بیٹھے تھے۔ عفان کے ماں باپ کیا کہتے ہیں؟ حیا ابو پوچھ رہی تھی، ان کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی۔ جواب میں آبدہ چچی برے دل سے کچھ بتا رہی تھی۔ ان کو یقیناً سب کا یوں افسوس کے لیے آنا اچھا نہیں لگ رہا تھا، آج کل کی لڑکی بھی پتہ نہیں کن چکروں میں ہوتے ہیں۔ سائمہ تائی نے ہمدردی سے کہا تھا۔ مہوش نے دبے دبے غصے سے جالی دار پردے کو دیکھا اور ایک دم اٹھ کر اندر چلی گئی۔ سونی نے افسردگی سے جاتے دیکھا۔ کیا کیا جا سکتا تھا؟ بس اللہ تعالیٰ خیر سے اسے واپس پہنچا دے۔ پپو نے دھیرے سے کہا۔ انہیں بھی سائمہ تائی کا یوں اصرار سے سب کو افسوس کے لیے دھر لے آنا اچھا نہیں لگا تھا۔ جہان کی کیا خبر ہے سبین؟ منگل تو گزر گئی، اس کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں۔ سائمہ تائی کا پپو کو ٹوکنا برا لگا تو یوں توپوں کا رخ عفان سے جہان کی طرف کر دیا۔ ہے چوک کر آدھے پھٹے پردے کو دیکھنے لگی۔ آ جائے گا بھابھی، کسی مسئلے میں ہوگا، تبھی دیر ہوئی۔ پپو کی آواز مزید دھیمی ہو گئی۔ تم بھی اپنے بیٹے پر نظر رکھا کرو سبین، ابا نے اسی انداز میں کہا جس میں وہ عفان کی بات کر رہے تھے۔ پتہ نہیں وہ بھی کسی ٹھیک کام میں ہے یا اپنے باپ کے جنازے پر تو نہیں آیا تھا۔ جہان کا یہاں کیا ذکر بھائی؟ پپو کے لہجے میں دبا دبا سا شکوہ تھا۔ حیا نے میز کا کونا سختی سے پکڑا، پیشانی کی رگیں بھیج گئی تھی، اندر ایک غبار سا اٹھا تھا۔ عفان کا بھی تو ہمیں معلوم نہیں تھا، یا شاید
किसी का भरोसा नहीं होता। तायबा ने फुप्पो की बात सुने बगैर तबसरा किया। हया के अंदर का उबाल बस लावे की तरह फट पड़ने को ताबा मुश्किल वो जब्त करके लब पीछे बैठी रही। ऐसा कुछ नहीं है भाई, मैं अपने बेटे को अच्छी तरह जानती हूँ। हया ने मुड़कर देखा। जालीदार पर्दे के पास फुप्पो जरा खफकी से कहती नजर आ रही थी। इतने तायमत आई और आबदा चची के चेहरों के मायने खेज तासुरात देखे थे। फिर अब्बा को देखा जो खामोशी से फुप्पो को देख रहे थे। सच कहूँ तो सलीन, मुझे तुम्हारे बेटे के काम मशकूक से लगते हैं। कभी कहता है रेस्टोरेंट है, कभी कहता है जॉब से छुट्टी नहीं मिली। बेहतर होगा तुम उस पे चेक रखा करो ताकि कल कला को कोई बड़ा नुकसान ना उठाना पड़े। मैं तो ये भी नहीं जानता कि वो काम क्या करता है। पता है कि इस बात पर उसे लगा कि इसकी बर्दाश्त खत्म हो गई है। बस बहुत हो गया, अब मजीद वो बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। ये ठीक था कि उसे राज रखने आते थे, मगर इसे सिर्फ वो राज रखने चाहिए थे जिनके रखने का कोई फायदा हुआ। मजीद नहीं। वो तेजी से उठी और जालीदार पर्दा उठाकर ड्राइंग रूम के दरवाजे पे आई। इसके यूं आने पर सबने उसे मुड़कर देखा। क्या आप जानते थे अब्बा कि वो क्या काम करता है? अगर नहीं जानते तो मैं आपको बताऊं। हाँ ये ठीक है, वो बड़े थे और उनसे अदब से बात करनी थी, मगर वो अपने लहजे में पिन्हा गुस्से को जब्त किए। जब बोली तो इसकी आवाज काफी बुलंद थी। तायब्बा ने कदरे हैरानी कदरे बेरहमी से उसे देखा और फिर सुलेमान साहब और फातिमा को, जैसे कि कह रही हूँ कि उनकी बेटी को क्या हो गया है। शायद आप नहीं जानते, ठहरे मैं आपको बताती हूँ। वो इसी अंदाज में ऊंची आवाज में बोली, जहान अभी इसीलिए नहीं आ सका क्योंकि वह अपनी ऑफिशियल असाइनमेंट में फंसा हुआ है। आप तो ये भी नहीं जानती होंगे कि वो हमारी एजेंसी का एक एजेंट है, एक बहुत काबिल आर्मी ऑफिसर। ये बात के जब वो फारिग हुई कह के तो इसने बारी बारी सबके चेहरों को देखा। ताया अब्बास अहमद आई जाए चचा आबदा चिट्ठी सब हैरान सी नजरों से उसे दिख रहे थे, जैसे उन्हें समझ ना आया हो कि इसने क्या कहा है। आहिस्ता आहिस्ता इसके अल्फाज इनके जहनों में ठहरने लगे और इनके मायने इनके सामने आया हो गए। आर्मी ऑफिसर, एजेंट। ताया फुरकान ने पहले नजरों से उसे देखा जो अपनी बात के कह चकने के बाद जरा पुरसुकून सी चौकट पे खड़ी थी। फिर सभी को देखा जो खामोशी से सोए बैठी थी, मगर इनकी आंखों का सुकून इस बात का गमास था कि इन्हें हया की इस बात से खुशी हुई है। जरूरी तो नहीं था कि सब कुछ जहान आके बताता। इन्हें शायद जहान ने मना कर रखा था, सो उन्होंने बेटे का मान भी रखा। लेकिन हया के समझ से जैसे इन्हें ढेरों सुकून मिल गया था। वो हमारी एजेंसी के लिए काम करता है। सहमत आई शौक सी बोली। क्या वो आर्मी ऑफिसर है वाकई? जी ताई ये सच है। वो सीने पे हाथ लपेटे बहुत एतबार से कह रही थी। हर दफा इंसान को अपने लिए जंग नहीं लड़नी होती, कई दफा दूसरों के लिए भी लड़नी पड़ती है, और वो इस वक्त वही कर रही थी। इसने बहुत अरसे ये बात अपने तक रखी, अब लोगों को नहीं बताई। इसलिए नहीं बताई कि वो आपको अपना नहीं समझते। हाँ ठीक है, इसकी जॉब की नौयत ऐसी थी कि इसे अपनी शनाख्त छुपा के रखनी थी, लेकिन वो चाहता तो बता सकता था, जैसे पप्पू को हमेशा से पता था, जैसे बहुत से दूसरों को मालूम था, लेकिन इसने आप लोगों को नहीं बताया। इसने लोगों को कहते हुए ताया फुरकान को देखा। बहुत फख्र से कहा था कि किसी गद्दार के बेटे को फौज में कमीशन नहीं मिल सकता। हालांकि ऐसा नहीं होता था अब्बा। कितने ही गद्दारों के बेटे भतीजे आज भी फौज में काम कर रहे हैं और बहुत दयानत तैयारी और मुहब्बल वतनी से कर रहे हैं। इसलिए जब उसको जॉब मिल गई तो इसने आपको नहीं बताया कि आपका मान ना टूटे, ताकि आपके फख्र को ठेस ना पहुंचे। जानती थी कि वो काफी ज्यादा बोल रही है बड़ों के सामने, इतना नहीं बोलना चाहिए, मगर बात करते हुए वो तमीज और तहजीब की हद से आगे नहीं बढ़ी थी। अलबत्ता इसकी आवाज़ ज़रा ऊँची थी। बाज़ दफ़ा इंसानों के खुद गर्ज़ मजमे को अपनी बात मनवाने के लिए थोड़ा-सा बदतमीज़ और लाउड होना पड़ता है। ड्राइंग रूम में इतना सन्नाटा था कि अगर सुई भी गिरती तो गूंज पैदा होती। फुरकान ताया के चेहरे पे एक रंग आ रहा था और एक जा रहा था, जैसे वो समझ नहीं पा रहे थे कि ये सब क्या हुआ है। नताशा रुहेल से धीमी आवाज़ में कुछ कह रही थी और वो जवाब में कुछ बता रहा था। नताशा इसकी बात सुनकर ज़रा सा मुस्कुराई और फातिहाना निगाहों से उसे देखा और कहा, ड्राइंग रूम में मौजूद वो वाहिद थी जिसे इस खबर ने महसूस किया। क्या करता है वो आर्मी में? क्या रैंक है इसका? जाहिद चचा वो पहले थे जिन्होंने सवाल किया। शायद इनके ज़हन में इस बात को कबूल कर लिया था। मेजर है। इससे पहले कि वो जवाब देती, जवाब किसी और ने दिया। ना इसने ना पप्पू ने। हया बेइख्तियार चौंकी। सलीमान साहब। अब हैरान होने की बारी इनकी थी। इनके लफ्ज़ ज़रा से खुल गए और आंखों में पत्तियां फैल गईं। अब्बा को पता था। अब्बा को कब पता था? इसने पप्पू की तरफ देखा। वो हैरान हुई। क्या तुम्हें मालूम था? ताया फुरकान को झटका लगा। जी काफी अर्से से पता था। उन्होंने कहते हुए हया को देखा, जैसे कह रहे हो कि तुम वो वाहिद नहीं हो जिसे ये बात मालूम थी। मैं इस शहर में रहता हूँ, मेरे अपने भी रिसोर्सेज हैं। मुझे काफी अरसे से पता था और मुझे इस पे इसी बात का गुस्सा था कि क्या था जो हमें बता देता। हम इसके अपने थे, दुश्मन तो नहीं थे। हया ने बेख्तियार रुहेल की तरफ देखा। रुहेल ने इस बात में से लाया तो यही बात थी जिसके के लिए अब्बा इससे बरगश्ता रहते थे। वो लड़की मामला कोई नहीं था। वो ये बात थी रुहेल को भी पता था, अब्बा को भी पता था, नताशा को शक था। बस एक
بے وقوف وہی تھی جو 3 مہینے سے اس کی پہلیاں ڈھونڈ رہی تھی. کاش وہ ان سے پہلے پوچھ لیتی. حیرت ہے. تایا فرقان بمشکل کہہ پائے. وہ ابھی تک بے یقین تھے. اسے کبھی تو چاہیے تھا کہ وہ ہمیں بتا دے. مجھے پتہ نہیں وہ بتانا چاہتا تھا مگر اس کی جاب کی کچھ مجبوریاں تھیں کہ وہ نہیں بتا سکا. آپ تو جانتے ہیں کہ ایسی جاب میں مشکل ہو جاتی ہے. بہرحال اس کی طرف سے میں آپ سے معافی مانگ لیتی ہوں. سبین پھپھو نے بہت سکون سے کہا تھا. ان کے چہرے سے ظاہر نہیں ہوتا تھا مگر وہ مطمئن تھی. بہت مطمئن. تمہیں کس نے بتایا؟ فاطمہ بھی حیران تھی. کبھی اسے دیکھتی کبھی سلیمان صاحب کو. وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ انہیں اس بات پہ خوش ہونا چاہیے. نہیں جہان نے اسے مجھے ہی بتانا چاہیے تھا نا. اس نے شانے اچکاتے ہوئے جواب دیا. بس وہ ایک جواب ہر جواب پر بھاری ہو گیا. سائمت آئی آمنہ چچی کی معنی خیز نگاہیں طنز و تانے کے نشترو. ہر بات کا جواب مل گیا تھا. وہ واپس پلٹی تو دیکھا ڈرائنگ روم موجود لڑکیاں اسے ششدر اور حیران نگاہوں سے دیکھ رہی تھی. ہاں خبر پڑی تھی مگر جلدی سبھی کو بھول کر لیں گے. اگر وہ آیا تو پتہ نہیں سب اس کے ساتھ کیسا سلوک کریں گے. مگر وہ آئے تو صحیح. کب آئے گا؟ وہ جانتی تھی وہ جہاں ہوگا جس جنگ میں بھی ہوگا اکیلا نہیں ہوگا. وہ اس کے ساتھ ہوگی. وہ اپنے کمرے میں لیپ ٹاپ کے آگے بیٹھی ترکی کی تصویریں دیکھ رہی تھی. جب اس کا موبائل بجا اسکرین کو دیکھتے ہوئے اس نے فون اٹھایا. نمبر دیکھتے ہوئے جیسے اس کے اندر تک کرواہٹ کھل گئی. ولید جانے یہ کب اس کی جان چھوڑے گا. چند لمحے وہ جلتی پوچھتی اسکرین دیکھتی رہی. اٹھایا یا نہیں مگر اس آدمی سے کچھ بد نہیں تھا. اٹھانا ہی پڑے گا. اس نے سب بٹن دبا کے فون کان سے لگایا. ہیلو میں تمہارے گھر کے باہر ہوں. کیا تم 5 منٹ میں باہر آ سکتی ہو؟ اس کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے کے دبایا ہو. کیا تم ادھر کیا کرنے آئے ہو؟ وہ حیران پریشان سی کھڑی تھی. پھر کمرے سے باہر نکلی. وہ بیرونی دروازے کی طرف نہیں بلکہ سیڑھی کی طرف جا رہی تھی. میں نے تم سے کہا تھا کہ مجھے تم سے بات کرنی ہے. وہ آرکیٹیکٹ والا مسئلہ بھی حل نہیں ہوا اور میں جانتا ہوں تم اسے حل کرو گی. میں اس دن پیزا ہٹ میں ویٹ کرتا رہا مگر تم نہیں. اب میرا خیال ہے کہ وقت آ گیا ہے جب تمہیں میری بات سنجیدگی سے سننا چاہیے. اور میں نے تمہیں بتایا تھا کہ میں نہیں آؤں گی. تم مجھے کیا سمجھتے ہو؟ تمہارا خیال ہے میں تمہاری گیدڑ بھپکیوں سے ڈر جاؤں گی؟ گروف علی لہجے میں سختی رکھتے ہوئے تیز سیڑھیاں چڑھ رہی تھی. اس نے ٹیرس کا دروازہ کھولا اور تیز سے باہر آئی. میں نے فون تمہاری یہ سب باتیں سننے کے لیے نہیں کیا. تم باہر آؤ. مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے. بس 5-10 منٹ لگیں گے. اوکے. کال کاٹ دی گئی. اس نے شوق رہ کر اندازے میں فون بند کر دیا اور پھر تیزی آگے آ گئی. چھت پر کونے میں پڑے ایک جھولے کے پیچھے سے اس نے منہ ڈیڑھ سے جھانکا. باہر رات سے آتی کچھ لائٹیں کھلی تھی. کچھ اسٹریٹ پورٹ جل رہے تھے. گھر کے گیٹ سے ذرا دور ولید کی سیاہ ریکارڈ کھڑی تھی. وہ ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھا اسٹیئرنگ وہیل پہ ہاتھ رکھے مندرجہ سا ان کے گیٹ کی طرف دیکھ رہا تھا. حیا کے اندر طوفان سا اٹھنے لگا. بے بسی بھی تھی اور غصہ بھی تھا. یہ آدمی کسی طرح اس کا پیچھے چھوڑنے کو تیار نہ تھا. پتہ نہیں کچھ لوگوں کو اللہ کا خوف بھی نہیں ہوتا. کسی کی کمزوری ہاتھ لگنے پہ خود کو خدا کیوں سمجھ بیٹھتے ہیں. مگر نہیں ایسے خداؤں سے بلیک میلروں سے نپٹنا اسے اچھی طرح آتا تھا. وہ مڑی اور ٹیرس پہ رکھے مصنوعی پودوں کی طرف آئی جو بڑے بڑے گملوں میں رکھے تھے. گملے بڑے تھے اس لیے ٹہنیوں کو کھڑا رکھنے کے لیے انہیں مٹی کے بجائے چھوٹے بڑے پتھروں سے بھرا گیا تھا. اس نے ایک وزنی پتھر اٹھایا اور واپس منڈر تک آئی. ولید ابھی تک منتظر نگاہوں سے ان کی گیٹ کی طرف دیکھ رہا تھا. جیسے اس کا خیال تھا اس کی بلیک میلنگ میں آ کر وہ بھی گیٹ سے دکھائی دے گی. وہ ایک دفعہ پھر اس کی گاڑی میں بیٹھ جائے گی. مومن ایک سوراخ سے دوبارہ کبھی نہیں ڈسا جا سکتا. وہ اتنی کمزور تو نہیں تھی کہ اس کی بلیک میلنگ کی وجہ سے اس کے ساتھ بیٹھ جاتی. وہ اور ہوتی ہوں گی کمزور لڑکیاں جو بلیک میلنگ سے ڈر جاتی ہوں گی. اگر اس نے جنت کے پتے تھامے تھے تو اللہ اسے رسوا نہیں کرے گا. یہ وعدہ اس سے جہان نے کیا تھا مگر جہان تو اس وقت نہیں تھا جو اپنا وعدہ نبھا سکتا. اسے خود ہی کچھ کرنا تھا. اس نے ایک نظر ساتھ میں پڑے پتھر کو دیکھا اور ایک نظر نیچے کھڑے گاڑی کو. لمحے بھر کے لیے ساری باتیں امٹ کر اس کے ذہن پر چھا گئی. ولید کی بلیک میلنگ اس کی بدتمیزی اس کی حرکت جس نے اسے ذہنی عزت میں مبتلا کر رکھا تھا. پھر اس نے وہ پتھر کھینچ کر اس کی گاڑی پر دے مارا. اندازہ اس نے ونڈ اسکرین کا کیا تھا مگر وہ بونٹ پر لگ کر نیچے گرا. ولید نے چوک کر ادھر ادھر دیکھا اور اس سے پہلے کہ وہ گردن اوپر کی طرف کرتا حیا پیچھے ہو گئی. یہ نہیں تھا وہ اس کے سامنے آ سے ڈرتی تھی. بس اس نے ساتھ نہیں لے رکھا تھا. گاڑی سٹارٹ ہونے کے بعد آئی اور ٹائروں کی رگڑ. حیا نے حیرت سے منڈیر کے سوراخ سے نیچے دیکھا. ولید کی گاڑی دور جاتی دکھائی دے رہی. اتنا بزدل نکلا بس ایک پتھر سے چڑھ گیا. اس کو واقعی حیرت ہوئی تھی. یا شاید ہر بلیک میلر اتنا ہی کمزور بزدل اور گھٹیا ہوتا ہے. تنفس اور حواس کو قابو کرتی ہوئی واپس آئی. کمرے میں آ کر اس نے لیپ ٹاپ پر لگی تصویریں بند کر دیں. دل اتنا چاٹ ہو گیا تھا کہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے. وہ بدنیت آدمی پتہ نہیں کب تک اس کا پیچھا چھوڑے گا. کیا ساری زندگی وہ ایسے ہی کرتا رہے گا؟
وہ کب تک پتھر مار مار کر بک جھک کر اپنے سے دور رکھے گی؟ کسی دن اگر واقعی گھر آ کر اس نے کچھ کر دیا، وہ گھر پہنچ گیا، سیڑھی ابا کسی اور کو دکھا دی، تو پھر نتائج کیا نکلیں گے؟ وہ اپنی عزت اور مقام کھو دے گی، ولید کے ہاتھ سے ملنے والی سیڑھی سب خراب کر دے گی۔ ارم اور ولید، ان دونوں کو اللہ کا خوف نہیں تھا۔ وہ بے دلی سے بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا کرے۔ باہر لاؤنج میں اماں اور پپو کے سامنے بیٹھنے کو دل نہیں کر رہا تھا۔ پپو تو ویسے بھی ان دنوں سب کے سوالوں کے جواب دے رہی تھی۔ جہان نے کیا، کب اور کیسے جو کچھ کیا، اسے ان چیزوں سے دلچسپی نہیں تھی۔ وہ تو اپنی طرف سے بم پھوڑ کر فارغ ہو چکی تھی، آگے پپو جانے اور ان کا بیٹا۔ جب دل زیادہ اداس ہوا تو وہ وضو کر کے آ گئی، قرآن کھول کر بیٹھ گئی۔ ہاں، اس نے جہان سے وعدہ کیا تھا کہ وہ روز قرآن پڑھے گی، مگر ابھی تک نہیں پڑھ سکی تھی۔ اب وہ پڑھے گی، مگر کہاں سے شروع کرے؟ بہرحال اس نے سورہ نور نکالی۔ یہ وہ سورت تھی جس نے ہر چیز شروع کی تھی، اس نے اسے ایک اور دنیا میں پہنچایا تھا، اب اسے ایک بار پھر سے پڑھنا تھا۔ ہاں، عائشہ کہتی تھی قرآن میں ہر چیز کا جواب ہوتا ہے، ہر دکھ کا مداوا، ہر پریشانی کی تسلی، ہر فکر کا حل۔ وہ سورہ نور پڑھنے لگی، آہستہ آہستہ دل پہ چھائی تنگی قرآن پہ لکھے حروف سے کم ہونے لگی۔ سیاہ حروف، اس کا سیاہ موتی جو رومال میں رکھا تھا، اور ساتھ کن کر بھی اس کے دل میں دوسرے خیال آنے لگے۔ اس نے سر جھٹکا اور آیت پہ توجہ دی۔ وہ لوگ جو تم میں سے ایمان لانے والے ہیں اور انہوں نے اچھے کام کیے ہیں، اللہ نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ ان کو ضرور زمین پر جانشین مقرر کرے گا، جیسا کہ ان سے پہلوں کو مقرر کیا، اور ان کے لیے جس دین کو پسند کیا ہے اسے ضرور مستحکم کرے گا، اور ان کے خوف ضرور امن میں بدلے گا۔ بس شرط یہ ہے کہ وہ میری عبادت کرتے رہیں اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ سورہ نور، آیت نمبر 55۔ لمحے بھر کو کمرے میں روشنی بھر گئی، سونے کے پتنگے سے ہر سو گرنے لگے، نور تھا اوپر نور کے۔ وہ الفاظ بہت ہی خوبصورت اور پر امید تھے۔ کیا واقع ایسا ہو سکے گا؟ کیا واقعی ہی اسے اپنے دین کی ثباتی نصیب ہو سکے گی؟ کبھی کبھی قرآن کی بات اتنی پر امید دکھائی دیتی تھی کہ اپنی ناامید زندگی سے ریلیٹ کرنا اسے مشکل لگتا تھا، مگر مریم خانم نے کہا تھا کہ یقین سے مانگے تو ضرور ملتا ہے۔ ایک دفعہ ان آیت پہ یقین کر کے تو دیکھے، کون جانے۔ اس نے قرآن بند کر کے آرام سے بل شیف پہ رکھا اور آگے آنکھوں پہ بازو رکھے لیٹ گئی۔ ابھی وہ صرف سونا چاہتی تھی، تھکن بہت زیادہ ہو گئی تھی، بہت زیادہ۔ صبح وہ اٹھی تو پہلا خیال عنایت کا آیا تھا۔ ہاں، کمرے میں اب صرف سورج کی روشنی تھی اور صبح کی ٹھنڈی ہوا۔ رات والی روشنی اب ادھر نہیں تھی۔ انسان اسی خیال کے ساتھ اٹھتا ہے جس کے ساتھ وہ سویا تھا، شاید اس لیے انسان جس ایمان کے ساتھ مرے گا اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ درمیان کا دوران میں بے معنی تھا۔ وہ بال لپیٹتی باہر آئی، سارا گھر ابھی ابھی سو رہا تھا۔ لاؤنج اور کچن کے بیچ ہتھ کھلی دیوار سے نور بانو کام کرتے نظر آ رہی تھی۔ پس منظر میں کوئی مانوس غیر مانوس سی آواز آ رہی تھی۔ نور بانو، ناشتہ میں نے نتاشا بی بی کے لیے مینگو سلش بنایا تھا، آپ پیئیں گی؟ وہ سر ہلاتے ہوئے آگے آئی، کاؤنٹر سے گلاس اٹھایا اور سلش والے جگ کو اس میں ڈالا۔ کٹی ہوئی برف اور جوس کی دھار اس میں گرنے لگی۔ پھر وہ پاس رکھی کرسی پہ بیٹھی اور گلاس لبوں تک لے جاتے ہوئے یوں ہی سر اٹھایا، گول دائرے میں گھومتی، کانچ اور لکڑی کے ٹکرانے کی مدھم آواز، ناک کے گلاب کی پنکھڑیاں اور سلور راڈ۔ لبوں تک جاتا ہوا گلاس فوراً نیچے آیا، آنکھوں ٹکتی اب یقین سے پھسلی۔ لاؤنج اور کچن کے درمیانی دیوار کے عین اوپر اس کا وینڈ چائم ہوا سے جھول رہا تھا۔ یہ یہاں کیسے آیا؟ یہ کس نے لگایا؟ اس نے حیرت اور شوق سے نور بانو کی طرف دیکھا۔ کام کرتی نور بانو نے پیچھے مڑ کر ونڈ چائم کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں اچھا ابھرا، پھر اس نے ناسمجھی سی نفی میں سر ہلایا۔ مجھے نہیں پتا باجی، میں نے تو ابھی دیکھا ہے، یہ تو میرا ہے، ترکی میں مجھ سے گم ہو گیا تھا۔ یہ یہاں کیسے آیا؟ یہ یہاں کس نے لگایا؟ وہ نور بانو سے کم اور غصہ دباتی کر رہی تھی۔ نور بانو حراست سی رہ گئی۔ میں تو پہلے ہی کہتی تھی باجی کہ ہمارے گھر میں جن ہے، مگر وہ سنے بغیر تیزی سے کچن سے باہر آئی۔ سیڑھیوں کے اوپر والے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ وہ سلش کا ہاتھ پکڑے ننگے پیر تیز تیز سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ پاؤں پر لگے بینڈیج اب کھل چکے تھے، مگر زخموں کے نشان وہیں تھے، 1 2 3 4 قدم جیسے
जीनों पे नहीं, इसके दिल पे पड़ रहे थे। सांस तेज तेज चल रहा था। इसे नहीं पता वो चंद चिड़ियाँ चंद सदियाँ क्यों बन गई थी, जैसे ये फासला कभी खत्म नहीं होगा। वो पूरे तनफ्फुस के साथ ऊपर आई, धड़कते दिल के साथ आखिर कमरे का दरवाजा धकेला। गैस रूम के बेड पे एक खुला हुआ बैग पड़ा था, जिसमें से शर्ट निकालते ही वो बेड के साथ जरा झुका हुआ खड़ा था। आहट पर इसने सर उठाकर देखा। हया चौखट पर सुरेश का गिलास हाथ में लिए इसे पटी पटी नजरों से देख रही थी। जहान उसे देखकर चंद में कुछ कह नहीं पाया, फिर धीरे से मुस्कुराया, शर्ट बैग पे रखी और कदम कदम चलता उस तक आया। नीली जीन्स और सख्त शर्ट में वो बहुत फ्रेश लग रहा था। मरहबा। हया से चंद कदम दूर रुककर उसने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर को खाम देते हुए उसको सलाम किया। हया चंद लम्हे वैसे ही साकित निगाहों से उसे देखती रही और फिर उसके हाथ खुले लब भिज गए, पेशानी की रगें तन गई और हैरत आंखों में यका गुस्सा आ गया। एकदम से इसने सिर्फ से भरा गिलास जान पर उलट दिया। तुम वहां मरने के लिए मुझे छोड़ गए थे। मैं वहां कितनी दफा मरी हूं तुम्हें पता ही नहीं, और अब तुम आकर कहते हो मरहबा। वो एकदम फट पड़ी थी। स्लैश जहान की शर्ट पे गिरा था। वो एकदम पीछे हुआ। पहले इसने अपनी शर्ट को देखा, फिर हया को, जैसे उसे यकीन ना आया हो कि हया ने ये क्या किया है। जैसे उसे यकीन ना आया हो कि हया ने एक दफा फिर ये किया है। हया। वो लम्हे भर को कुछ बोल ही ना पाया। कुछ मत कहो तुम, तुम्हें कुछ कहने की जरूरत ही नहीं। तुम क्या समझते हो मुझे, बेवकूफ हूँ जो मैं नहीं समझती? शायद पता नहीं तुम वहां गए भी थे या नहीं। मैं नहीं जानती वहां कौन था, मगर मैंने वहां बारूदी सुरंगें फटते देखी। मैंने वहां गोलियां चलते सुनी। मैंने वहां पर धुआं देखा। मैं नहीं जानती वहां पर क्या हुआ, मगर जो भी हुआ इसके पीछे तुम्हारा ज़हन था। मैं जानती हूँ जहाँ तुम हमेशा चीज़ें प्लान करते हो, मगर तुमने कहा था कि इस दफ़ा तुम कुछ प्लान नहीं करोगे, लेकिन तुमने किया था। अगर तुम मुझे बता देते मैं कितना परेशान रही, मैं कितनी तड़पती, मैं कितनी बेसुकून रही। इन चंद दिनों में अंदाज़ा नहीं है तुम्हें। वो वहीं बेड के किनारे पे बैठी, फिर एकदम हाथों से मुँह छुपाकर रोने लगी। जहान ने एक दफ़ा फिर गर्दन झुकाकर अपनी गीली शर्ट को देखा, फिर फर्श पे गिरे प्लास्टिक के गिलास को। शुक्र है प्लास्टिक का था, सो टूटा नहीं। तुमने क्या किया इस वक़्त? मैं नहीं जानती, मगर जो भी किया वो बहुत बुरा था। अगर वहाँ मेरे दिल को कुछ हो जाता तो मैं शौक से ही मर जाती। तो तुम क्या करते? मगर तुम्हें तो फ़र्क ही नहीं पड़ता। वो रोते-रोते कह रही थी। अगर तुम्हारी याददाश्त ठीक से काम कर रही है तो तुम्हें याद होगा मैंने कहा था फ़ौरन वहाँ से चली जाना। अगर तुमने सब कुछ देखा है तो इसका मतलब है तुम वहीं पर थी। तुमने मेरी बात नहीं मानी। हया ने एकदम से गीला चेहरा उठाया। मैं चली भी जाती तो कितना दूर जाती? चंद मीटर दूर ही खड़ी थी हमारी जीप। क्या मुझे वहां तक सुरंगें फटने, धमाके और गोलियों की आवाज ना आती और एक तारीख खामोश आती? और तुम जानते थे कि मुझे आवाज आएगी, इसलिए तुमने मुझे कहा था कि मैं सरहद तक न जाऊं। क्या तुम वाकई सरहद के पार गए थे? क्या पता तुम गए ही ना हो। मुझे तुम्हारी किसी बात का यकीन नहीं। जहाँ कितने दिन वो मुस्तरिब, बेचैन और दिलगीर रही थी, और अब कितने मजे से वो खड़ा मुस्कुरा रहा था। मरहबा। यानी कि तुमने मेरी बात नहीं मानी। यानी कि तुम हमेशा अपनी मर्जी करती हो, और अगर मैं अपनी मर्जी करूं तो तुम गुस्सा करती हो। और जहान ने सर झुकाकर अपनी गीली शर्ट को देखा। क्या कुछ रह गया जो तुमने मेरे ऊपर नहीं तोड़ा? एक ही दफा तोड़ लो ताकि ये सिलसिला ही खत्म हो जाए। वो खफकी से बोला। हया ने उसकी गीली शर्ट को देखा। इसे जरा भी अफसोस या पछतावा नहीं था, फिलहाल वो इस काबिल था। मैंने तुम्हें कहा था तुर्की और शाम का बॉर्डर सबसे आसान बॉर्डर है। मैंने तुम्हें ये भी कहा था मैं वो हमें नहीं पकड़ेंगे जब तक हम न चाहें। आसान बॉर्डर होने का ये मतलब नहीं होता कि मुंह उठाकर सरहदी बाढ़ से चले जाएं। आसान बॉर्डर का मतलब ये होता है कि इस बॉर्डर पे सरहदी फौज को डॉज देना आसान होता है। वो कहता हुआ बाथरूम की तरफ गया। चंद लम्हों बाद वो शर्ट का गिरेबान तौलिए से साफ करते हुए वापस आया। हम तुर्की और शाम का बॉर्डर इस तरह क्रॉस करते हैं। कमांडर शिया था, इसलिए मुझे चाहिए था कि इसे ईरान से कॉल करूं, ताकि ईरान में मेरे पास बेहतरीन ऑप्शन आयशे थी। इसने इन्हें फोन करके एक ऐसे क्रिमिनल के बारे में बताया जिसे वो पकड़ना चाहते थे। हालांकि वो आदमी एक हफ्ता पहले तुर्की से शाम जा चुका था, लेकिन इन सिक्योरिटी फोर्सेस के गधों को नहीं मालूम था। शर्ट साफ करके इसने गर्दन के ऊपर जूस के कतरे भी इसी तौली से साफ किए और गीला आमेज नजरों से हया को देखा। और अगर तुम किसी पर कुछ गिराने से पहले इस बात को सुन लिया करो तो ज्यादा बेहतर हो। मैंने जिस क्रिमिनल के बारे में बताया था वो वहां पर जा ही नहीं रहा था। जो बंदा मेरी जगह बॉर्डर से इस पोस्ट तक गया था उसको पैसों की जरूरत थी। जब वो इसे पकड़ कर ले गए तो 6 माह इसे जेल में रखेंगे और फिर छोड़ देंगे, और इन 6 माह में इसके घर वालों को
बहुत अच्छा गुजारा हो जाएगा। ये सिर्फ एक डिवीजन था जो अपनी तरफ से हम सिक्योरिटी फोर्सेस को देते हैं ताकि ये मुखबरी की चौकी की तरफ अपना फोकस रखें, और ऐसे में इनकी तवज्जो किसी करीबी चौकी से हट जाया करती है और हम इनकी इसी बेध्यानी का फायदा उठाकर बॉर्डर पार कर जाया करते हैं। तुर्की और बॉर्डर सब इसी तरह पर ऐसा करते हैं, एक बंदा पकड़वाते हैं और पूरी की पूरी फैमिली करीब ही कहीं दूसरी जगह से बॉर्डर पार कर लिया करती है। और जो बारूदी की सुरंगें फटी वो इन लोगों से बहुत दूर थी, सिर्फ अफरा तफरी फैलाने के लिए किया था मैंने ये। तो इसलिए इसके जूतों का रुख बाएं तरफ था, वो बॉर्डर की तरफ जा ही नहीं रहा था, इसने जाना ही बाएं तरफ था। कुछ ना कुछ तो था जो जहान ने इसे सिखाया था, मगर इसे सीखी हुई बात को वो पहले अप्लाई कर लेती तो इतनी परेशानी ना होती। अगर मैं तुम्हें बता देता कि वहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस वाले तैयार हैं, बारूदी सुरंग फटेगी, गोलियां चलेंगी, तो क्या तुम मुझे वहां जाने देती? तुम परेशान होती, तुम इतने दिन परेशानी में गुजारती, कहीं मेरा डिवीजन नाकाम तो नहीं होगा, कहीं ये ना हो कि सिक्योरिटी फोर्स वालों को अंदाजा हो गया और उन्होंने आसपास की फोर्स बढ़ा दी हो। तुम इसी तरह की बातें सोचती रहती हो और परेशान होती, इसलिए मैंने तुम्हें नहीं बताया। मगर नहीं, वो है सुलेमान ही क्या जो मेरी बात मान ले, जो अपनी अकल से बेअकल वाले काम ना किया करे। गीले तौलियों को सोफे की पुष्ट पे डालते हुए और बरहमी से कह रहा था, हया ने भीगे रुखसार हथेली की पूछे साफ की। और वो लड़की कौन थी जिसके साथ एक दफा अब्बा ने देखा था? अब मत जाहिर करना कि तुम्हें याद नहीं। वो वो आयशे थी। आयशे, तुमने कभी इतनी बेतकल्लुफी दिखाई है उसके साथ? हो नहीं सकता, सच बताओ। नहीं, इनफैक्ट मुझे याद आया, वो मेरी सेक्रेटरी थी मत, और वो जानती थी वो झूठ बोल रहा है, वो असल बात कभी नहीं बताएगा। अब भी कुछ बातें थी जो इसे नहीं बताता था, मगर फिल वक्त वो इसको कुछ बताना चाहती थी। मैं वहां तुम्हारे लिए गई थी जहान, मैं तुर्की तुम्हारे लिए गई थी। जहान के खफा चेहरे के तने हुए नकूश जरा ढीले पड़े और फिर एक मुस्कुराहट इसके लबों पे आ गई। वेरी गुड, यही सुनना चाहता था। वो बहुत महसूस हुआ था। मैं हमेशा से जानता था कि तुम वहां कपादोकिया देखने नहीं आई। कपादोकिया की बात कौन कर रहा है जहान? इसने उकता कर टोका। तुम्हें अच्छी तरह पता है कि तुमने मुझे कपादोकिया खुद बुलाया था, वरना तुम कभी मुझसे महासन वाली बात ना कहते। तुम चाहते थे कि मैं वहां हूँ, लेकिन मैं कपादोकिया की बात कर नहीं रही। वो इसके सामने आकर खड़ी हुई और जब बोली तो उसकी ये आवाज पहले से हल्की थी। वो ट्रे उठाए बाहर निकली। जान ने पिछली सीट पे पड़ा इसका शॉपर उठा लिया। चलिए मदाम, आपका ड्राइवर आपके कपड़े ले आएगा। वह मस्तूई बेचारगी से कहते हुए रास्ता छोड़ के उसके आगे जाने का इशारा कर रहा था। हया के लबों पे मुस्कुराहट उमड़ आई। अभी वो चंद कदम चल पाई थी कि जहान की आवाज उसके कानों से टकराई। ये गाड़ी किसकी है? शायद कोई मेहमान आया है। इस बात पे हया ने गर्दन मोड़ कर देखा। पोर्च पे खड़ी इसकी गाड़ी के आगे गाड़ी खड़ी थी और पैरों के नीचे से जमीन से रखने लगी। इससे हया कॉर्ड को हजारों गाड़ियों में पहचान सकती थी, पर पता नहीं इसकी आवाज लड़खड़ा गई। ट्रे पे जमे इसके हाथ मजीद सख्त हुए। जहान कुछ कहे बगैर शॉपिंग बैग पकड़े इसके आगे आगे अंदर आया। मैं जहान के पीछे आई। एक एक कदम बहुत भारी हो गया। लाउंज के दाने पे ही अंदर का मंजर दिखाई देता था। इसके कदम चौखट से जरा पीछे जम गए। वो तारीख गोशे में खड़ी थी। अंदर वाले लोग इसकी तरफ मुतवज्जो नहीं थे। वहां वलीद सोफे पे टांग रखे बैठा था। सामने अब्बा, अम्मा, साइमा, ताई, रुहील, नताशा, पुप्पो, दावर भाई, सोनिया सभी थे। सोनिया तो चलो शादीशुदा थी, खानदान की रिवायत के मुताबिक इसका पर्दा नहीं था। अचंभे की बात तो ये थी कि रंबी वहीं कोने में खड़ी थी। इसके हाथ में ट्रे थी, जैसे वो कुछ सर्व करने के बहाने यहाँ आई और फिर यहीं खड़ी हो गई हो। जहान अंदर आया, एक नजर सबको देखा, फिर एक मिनट कहकर शॉपिंग बैग की तरफ इशारा किया, जैसे इन्हें रखना है, और सीढ़ियां चढ़ती गया। वो वहीं अकेली खड़ी रह गई। ट्रे को पकड़े इसके हाथ पसीने में भीग गए थे। वलीद ने जहान को सीढ़ियां चढ़ते देखा तो गर्दन उस तरफ मुड़ी। हया को देखते हुए एक जहरीली मुस्कुराहट इसके मुंह पे उमड़ आई। वो कुछ मसरूर सा वापस इन सब की तरफ मुड़ा जो अभी तक उलझी निगाहों से उसे देख रहे थे। जो सुलेमान अंकल, तुम्हें कह रहा था कि हमें इस मामले में आराम से बात करनी चाहिए। और मिस हया, सॉरी मिसेस हया, तो ये जानती थी कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ? इसने बात करके फिर से एक फातेहाना नजर हया पे डाली। अब्बा ने इसकी निगाहों के ताक़ुब में हया को देखा और फिर वलीद को। वलीद, ये मेरा घर है, यहाँ इस तरह के मामले डिस्कस करने का क्या मतलब है? अब्बा को जैसे इसका आना और ये सब कुछ कहना अच्छा नहीं लग रहा था। रुहील, ताया, अब्बा, सबके माथे पे बल थे, जैसे किसी को ये सब पसंद नहीं आ रहा। बात घर की थी, इसलिए मैंने सोचा कि घर में कर ली जाए। जो चीज मेरे पास है उसे देखकर आपको अंदाजा होगा कि आप लोग कितनी आसानी से मेरे शेयर सेल नहीं कर सकते। वलीद, ये कोई तरीका नहीं है, दावर भाई नागवारी से कहते उठने लगे। रोहित भी बरहमी से सब कुछ देख रहा था। इरम भी इसी तरह कोने में खड़ी थी। शायद किसी ने इसे जाने के लिए नहीं कहा था, या शायद कहा हो, तब भी वो खड़ी हो गई। वो गालिबन सारा तमाशा देखना चाहती थी। सारे में अगर कोई बड़े मजे से बैठी कोक के कैन से घूट घूट भरती जा रही थी तो वो नताशा थी, हर फिक्र से बेनियाज हर सिचुएशन को एंजॉय करती हुई। दावर, तुम इसे जरूर देखना चाहोगे। आखिर इसका ताल्लुक तुम्हारी ही शादी के फंक्शन से तो है। वो कहते हुए खड़ा हुआ और हया की तरफ देखकर अपनी जेब से एक प्लास्टिक रैपर निकाला।
جس میں رکھی سی ڈی صاف نظر آ رہی تھی. کیا میں اسے چلا دوں؟ اس نے سی ڈی کو حیا کو دکھاتے ہوئے پوچھا. سب لوگ اس بات پر مڑ کر حیا کو دیکھنے لگے. وہ جو ساکت سی کھڑی بنا پلک جھپکے اسے دیکھ رہی تھی، اس بات پہ بے اختیار اس کے قدم پیچھے ہٹے. کمر دیوار سے جا لگی، ہاتھ میں پکڑی ٹرے بہت وزنی ہو گئی تھی. اسی لمحے جان خالی ہاتھ سیڑھیاں اترتا دکھائی دیا. جو بات کرنی ہے مجھ سے کرو. ہاں بولو، کیا مسئلہ ہے؟ وہ جیسے اب فارغ ہو کر بہت سنجیدگی سے کہتا. ولید کے سامنے آ کھڑا ہوا. حیا نے امید سے جہان کو دیکھا. وہ یقیناً سمجھ جائے گا کہ یہ وہی ویڈیو ہے. وہ ابھی ولید کو کچھ دے مارے گا یا اسی سی ڈی کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا. اسے پوری امید تھی. اس کی بات پہ ولید کی مسکراہٹ گہری ہوئی. یہ شو ٹائم ہے اور تم تو اس شو کو ضرور دیکھنا چاہو گے. بات کے اختتام پہ ولید نے پھر حیا کو دیکھا. اس کا بار بار حیا کو دیکھنا سب کو الجھن اور عجیب سی کیفیت میں مبتلا کر رہا تھا. کیا ہے اس سی ڈی میں؟ جہان نے سنجیدگی سے اس سے پوچھا. البتہ آنکھوں میں ذرا سی الجھن تھی. وہ نہیں سمجھا تھا. اللہ، وہ نہیں سمجھا تھا. اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا. جہان نہیں سمجھا تھا. وہ کہنا چاہتی تھی، چلانا چاہتی تھی. جہان اس سے مت پوچھو پلیز. جہان اسے گھر سے نکال دو. اسے کچھ دے مارو مگر اسے یہاں سے بھیج دو. مگر سارے الفاظ حلق میں دم توڑ گئے. آپ کے گھر کی چیز ہے تو آپ ضرور دیکھنا چاہیں گے اور اس کے بعد آپ فیصلہ کریں گے کہ آپ مجھے اپنی کمپنی میں کس حیثیت سے کام کرنے دیں گے. لاؤنج میں خاموشی تھی. سب سن رہے تھے، بس وہی دونوں بول رہے تھے. حیا کا سانس آہستہ آہستہ رکنے لگا. دم گھٹ رہا تھا. فضا میں آکسیجن کم ہو گئی تھی. مگر اس میں ہے کیا؟ وہ رہا ٹی وی اور وہ اس کے نیچے ڈی وی ڈی رکھا ہے. اس کو لگا کر خود دیکھ لو، بہت انجوائے کرو گے. اس نے سیدھی جہان کو پکڑائی. حیا کے نتنوں سے آکسیجن کا کوئی جھونکا ٹکرایا تھا. سانس خوشگوانی امید ایک کے نظر آئی تھی کہ جہان سیدھی ہاتھ میں لیتے ہی توڑ دے گا اور ولید کو دے مارے گا. جہان نے ذرا تذر سے سیڑھی کو دیکھا اور پھر سے تھام لیا. مگر اس نے اسے نہیں توڑا. اس نے سیڑھی کو کور سے نکالا، لٹ کر دیکھا اور پھر سر اٹھا کر ولید کی طرف توجہ ہوا. آر یو شیور کہ اس میں ایسا کچھ نہیں جو کسی کی توہین کا باعث بنے؟ کیا میں واقعی اسے سب کے سامنے چلا دوں؟ اس میں جو ہے وہ سب سچ ہے، کوئی فکسن نہیں ہے. چلاؤ، ضرور چلاؤ. جہان نے سیڑھی پکڑے پکڑے تایا ابا کو دیکھا. وہ اسی الجھی ہوئی نگاہوں سے اسے دیکھ رہے تھے. کسی کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ یہ اچانک ہو کیا رہا ہے. اسی طرح اچانک ولید کا آنا، پھر ان سب سے کہنا کہ وہ ان سے کوئی بات کرنا چاہتے ہیں، اور پھر یہ سیڑھی وغیرہ. جہان نے مڑ کر ارم کو دیکھا. کیا میں اسے چلا دوں؟ اس نے ارم سے اجازت مانگی تھی. وہ اس سے کیوں پوچھ رہا تھا؟ کیا اسے احساس نہیں تھا کہ سی ڈی ارم کی تو نہیں، اور ارم نے ہی ولید کو دی ہوگی؟ اس لیے ارم نے نہایت ہی بے نیازی سے شانے اچکائے، جیسے کہہ رہی ہو میری بلا سے. لگتا ہے اس کی آنکھوں میں مسکراہٹ سی تھی. شو ٹائم کی مسکراہٹ. اب آئے گا مزہ. جہان نے پھر ولید کو دیکھا، جیسے خود بھی یہ متذب تھا کہ اسے سیڑھی چلانی چاہیے یا نہیں. جہان نے ایک سب پارٹ سے نگاہ اس پہ ڈالی اور پھر اوکے کہتے ہوئے مڑا. اس کے قدم دیوار میں لگے ٹی وی کی طرف اٹھ رہے تھے. کچن کے کھلی کھڑکی سے ہوا کا جھونکا ہے اور آدھی کھلی دیوار پہ لٹکتے پن چائم کی لڑیاں گول گول گھومنے لگی. اسٹک اور کانچ ٹکرائے. خاموشی میں مدھم سا نغمہ بج اٹھا. ماتم کا نغمہ، سوگ کا نغمہ. جہان نے ایک قدم مزید ٹی وی کی طرف بڑھایا. باہر بادل زور کے گرجے. بجلی چمکی اور حیا کے ہاتھ سے جنجر بریڈ ہاؤس کی ٹرے گر پڑی. ہلکے سے ٹھٹکی آواز سے ٹرے اونتے منہ زمین میں پوس ہوئی. کوئی اس کی طرف متوجہ نہیں ہوا تھا. وہ سب اسی سی ڈی کو دیکھ رہے تھے. آخر اس میں ایسا کیا ہے جسے دکھانے کے لیے ولید اتنا بے چین ہو رہا تھا؟ جہان آہستہ آہستہ چلتا ٹی وی کی طرف جا رہا تھا. حیا کا ٹوٹا ہوا جنگ بریڈ ہاؤس اس کے قدموں میں گرا پڑا تھا، لیکن اسے پرواہ نہیں تھی. وہ بس سانس روکے لاؤنج میں بیٹھے نفوس کو دیکھ رہی تھی. ابا، روہیل، جہان، باپ، بھائی، شوہر، کوئی اس کے ساتھ نہ تھا. کوئی اسے اس پرائے مرد بلیک میلر سے بچا نہیں سکتا تھا. مگر کیا واقعی کوئی نہیں تھا؟ اللہ تعالیٰ، اس نے زور سے پکارا تھا. اللہ کا نام وہ واحد نام تھا جس کو بولنے کے لیے ہونٹ ہلانے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس نے بھی نقاب تلے بند ہونٹوں پیچھے زبان ہلا کر اسے پکارا تھا. اللہ تعالیٰ، میں بہت اکیلی ہوں. میرے پاس اس وقت کوئی نہیں ہے جسے میں پکار سکوں. جہان اب ٹی وی کے پاس پہنچ چکا تھا. حیا کے دل پہ پڑتا بوجھا بڑھتا جا رہا تھا. صرف آپ ہیں جو میری مدد کر سکتے ہیں. آپ دیں تو کوئی چھین نہیں سکتا. جہان نے ٹی وی کا بٹن آن کیا، پھر ریموٹ سے ڈی وی ڈی چلایا. اب ٹی وی اسکرین نیلی نظر آ رہی تھی. آپ چھین لیں تو کوئی دے نہیں سکتا. جہان جھک کر بٹن دباتے ہوئے ڈی وی ڈی کی پلیٹ باہر نکال رہا تھا. دفتر ریموٹ اس کے ہاتھ سے پھسل پڑا. ماربل کے فرش پر ریموٹ گرا تھا. چند لمحے مزید گرے. میری مدد کریں، مجھے اکیلا نہ چھوڑیں. جہان ریموٹ اٹھا کر پھر سیدھا ہوا. کاش ریموٹ ٹوٹ جاتا، مگر وہ نہیں ٹوٹا. ہر چیز اس کے خلاف چلی تھی. جہان نے خالی سانچے میں سی ڈی رکھی اور اسے واپس دھکیلا. مجھے ان لوگوں کے سامنے رسوا نہ کریں. اسکرین پہ مینیو لکھا رہا تھا. جہان نے ذرا پیچھے ہو کر ریموٹ سے
प्ले का बटन दबाया, मुझे रुस्वा ना करना, प्लीज हेल्प मी प्लीज। हया ने आंखें बंद कर ली, शायद सीढ़ी न लगे वो अंदर फंस जाए, शायद। मगर चंद ही लम्हों बाद इसे गाने की टोन सुनाई दी। शीला की मौसीकी इसके कदमों तले से जमीन से रखने लगी थी, सर से आसमान हटने लगा था। उसे लगा वो अभी गिर जाएगी, वो अभी मर जाएगी। वीडियो लग चुकी थी, सब देख रहे थे। वो ख्वाब नहीं था, हकीकत थी। वो एक बार फिर रुस्वा होने जा रही थी। सारी रियाजत, सारी अतार, सब बेकार गया था। रुस्वाई गुनाह, वो इसका पीछा नहीं छोड़ेंगे, वो खबर तक इसके पीछे आएंगे। इसने अपनी सुर्ख होती बंद आंखें खोली। लाउंज का मंजर धुंधला हो रहा था। इसने अब्बा के चेहरे को देखना चाहा, जो बहुत शौक स्क्रीन को देखे थे। इसने अपने बाप को सरे बाजार बेइज्जत कर दिया था। इसने रोहिल का चेहरा देखना चाहा, जिसे समझ ना आ रहा हो कि ये क्या हो रहा हो। इसने ताया अब्बा के चेहरे को देखना चाहा, गज़ो गज़ब गुस्सा पेशानी की तने नसे सुर्ख पड़ता चेहरा। इसने सायमत आई और अम्मा का चेहरा देखा। हक्का बक्का गाना इसी तरह चल रहा था। इसने नताशा के चेहरे को देखा, वो बड़े सताइशी अंदाज में स्क्रीन को देखती है। एक्साइटेड सी आगे होकर बैठी थी, कोका केन इसी तरह हाथ में थामे। इसकी निगाहें नताशा से होती जहान के चेहरे पे पड़ी। जहान वो वाहिद शख्स था जो टीवी नहीं देख रहा था, वो सिर्फ चुपती नजरों से वलीद को देख रहा था। और वलीद, तब उसने देखा वलीद का चेहरा सफेद पड़ा था, इतना सफेद जैसे किसी ने पेंट कर दिया हो। इसी पल इसने इरम को देखा, इसका चेहरा भी इतना ही सफेद। ये क्या? एकदम से हया ने गर्दन घुमाकर स्क्रीन को देखा। नकाब तले इसके होंठ जरा से खुले, आंखों की पुतलियां बेयकीनी से फिसली। उसे लगा वो कभी सांस नहीं ले सकी। गाना भी वही था, म्यूजिक भी वही था, सीट भी वही थी, मगर मंजर नहीं। ये शरीफों का मुजरा नहीं था, नहीं। ये इसकी वीडियो तो नहीं थी, ये तो इरम और वलीद। वो तस्वीर का एक स्लाइड शो था। एक एक करके बड़ी बड़ी तस्वीर स्क्रीन पे उभरती और चली आती। इरम और वलीद की तस्वीर इकट्ठे किसी रेस्टोरेंट में, किसी शॉपिंग एरिया में, किसी पार्क में। सारी फोटोज सेल्फ फोटोज थी, जैसे वलीद के साथ होकर इरम ने बाजू बढ़ाकर खुद ही मोबाइल से खींची हो। और इस लिहाज से वो दोनों बहुत करीब करीब खड़े थे। हर 2-3 तस्वीर के बाद स्कैन शुदा ईमेल्स स्क्रीन पे उभरती। इनमें से कुछ फिक्रे हाईलाइट थे। वो तस्वीर इतनी देर स्क्रीन पे रहती कि वो बाकी सब इन हाईलाइटेड फिक्रों को पढ़ लेते। फिर अगली तस्वीर आ जाती, इरम और वलीद की जाती ईमेल्स। ये क्या? वलीद एकदम आगे बढ़ने लगा। एक कदम भी आगे बढ़ाया तो इन टांगों पे गड़ नहीं जाओगे, वहीं खड़े रहो। जहान का वो उलझन भरा चेहरा, वो तजब सा, सब गायब हो गया था। वो इतने सर्द और कटीले अंदाज में बोला कि वलीद के बढ़ते कदम वहीं रुक गए। इसने शशदर सी निगाहों से जहान को देखा। ये शो टाइम है ना वलीद लगारी, और तुमने कहा था इस शो को मैं बहुत एंजॉय करूंगा। मैं तो कर रहा हूँ, तुम भी करो। मगर शायद तुम कोई गलत सीढ़ी उठाए लाए हो। ये गलत है, ये सच नहीं है। वलीद लगारी हक्का बक्का रह गया। वो हकला रहा था। कभी वो सोफे पे बैठे नफूस को देखता, कभी जहान को, हया को देखता, तो इसे याद ही नहीं रहा। अभी तुमने खुद कहा था ये हकीकत है, तुम्हारे कौन से बयान पे यकीन करूं मैं? वो दृष्टि से बोला, मगर इसी असना में दावर भाई गुस्से से उठे थे। घटिया इंसान, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, प्लीज। जहान ने हाथ उठाकर उन्हें उसके करीब आने से रोका। हाथ का इस्तेमाल मुझे भी आता है, मगर यहाँ खवातीन बैठी हैं, इसलिए इस आदमी से मैं खुद निपट लूंगा बाद में। और अभी इसने अंगुश्ते शहादत उठाकर कहर आलूद निगाहों से वलीद को देखते तब भी की। अभी तुम यहाँ से अपनी शक्ल गुम कर लो, तुमसे मैं बाद में मिलूंगा, क्योंकि ये सीडी मेरे पास है और तुम नहीं चाहोगे कि तुम्हारे होने वाले ससुर या उसकी बेटी ये सब देखें। सेनेटर अब्दुल वली की बेटी से रिश्ता हो रहा है ना तुम्हारा? वलीद लड़खड़ा कर पीछे हटा। ताया अब्बा और रोहेल सब अपनी जगहों से खड़े हो चुके थे। बस नहीं चल रहा था कि इस शख्स को गोली मार दें। आउट। सलमान साहब सबसे बजोर बोले। वलीद अपनी उड़ी रंगत और बदहवास कदमों से पलटा। सामने दीवार के साथ लगी हया खड़ी थी। इसकी नकाब से झलकती सी आंखों में भी सकता तारी था। वलीद इन आंखों में नहीं देख सकता था। वो तेजी से बाहर निकला। बाहर इसी तरह बारिश के कतरे गिर रहे थे। टीवी स्क्रीन पे स्लाइड शो अभी तक चल रहा था। इरम सफेद चेहरे के साथ वो देख रही थी। तस्वीरें थी कि खत्म ही नहीं हो रही थी। ये सब फोटो फिक्सिंग की। पुरंजीदगी से बोली। हालांकि तस्वीरें बहुत क्लियर थी, मगर तायाबा और दावर की सुर्ख चेहरे वो इरम को किसी तूफान से बचाना चाहती थी। तेज बारिश थम चुकी थी। हल्की हल्की बूंदाबांदी जारी थी। खिड़कियों की शीशों पे गिरती टिप टिप की आवाज मुसलसल आ रही थी। वो की बात पे सायमा ताई को तकवीत मिली थी। ये सब झूठ है, इल्जाम है मेरी बच्ची पे। ये सब इरम और हया की तस्वीरें थी। वो लड़का कहाँ से आ गया इनमें? वो अपनी बात मनवाने के लिए जोर से बोली थी। और ये सारी तस्वीरें हया के पास थी। इसी ने दी होंगी इस लड़के को, और नाम मेरी बेटी का लगा दिया। घर चलो तुम लोग। ताया फुरकान कहर बरसाती निगाह से उनको देखते हुए बोले थे। मेरी बात सुने, ये हया के पास थी तस्वीरें। उसने, इसीलिए वो लड़का बार बार हया का नाम ले रहा था। मेरी बीवी का नाम मत ले ममानी।
अब साइमा ताई की बात पे नागवारी से एहतजाज करने ही लगे थे कि वो जैसे गुस्से से कहता उनके सामने आ खड़ा हुआ था। ये तस्वीरें शायद आपको अपनी बेटी के लैपटॉप से भी मिल जाए, मगर मेरी बीवी का नाम अगर किसी ने लिया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो इतनी सख्ती से उंगली उठाकर बोला था कि साइमा ताई आगे से कह न सकी। फातिमा और पप्पू ने अफसोस से एक दूसरे को देखा, जैसे समझ नहीं आ रहा कि क्या करें। घर आओ तुम लोग, ताई अब्बा ने बहुत जब्त से सुर्ख पड़ती निगाहें बीवी को इशारा करते हुए कहा और लंबे लंबे डग भरते बाहर निकल गए। दावर भाई फौरन बाप के पीछे लग के, अब्बा ये सब मैंने नहीं, ये हया ने, इरम ने इनको आवाज देना चाहिए। इरम। जहान ने हैरत और गुस्से से उसे देखा। तुम मेरी बीवी का नाम इन सब में कैसे ले सकती हो? ताया जा चुके थे। इरम ने बेबसी से जान को देखा। तुम्हें क्या लगता है, तुम लड़कियों को क्या लगता है, हाँ? तुम मोबाइल से मैसेज मिटा दोगी, कॉल रिकॉर्ड हज़फ कर दोगी तो वो खत्म हो जाएगा। ऐसा नहीं होता इरम बीबी। हर एसएमएस रिकॉर्ड होता है, हर कॉल रिकॉर्ड होती है। एक दफा फिर लो मेरी बीवी का नाम और मैं तुम्हें अपनी एजेंसी से वलीद के फोन पे की गई हर कॉल की ऑडियो रिकॉर्डिंग निकलवा कर दिखाऊंगा। मेरे लिए ये बहुत आसान है। इरम ने खुश लबों पे जबान फेरी और अपनी माँ को देखा, मगर वो पहले ही बाहर जा रही थी। वो तेजी से इनकी तरफ लपकी। चौकट पे खड़ी हया और इसके कदमों पे गिरे मलबे को इसने देखा भी नहीं। लाउंज में फिर से खामोशी छा गई थी। सब जैसे एक दूसरे से शर्मिंदा सा, सिवाय नताशा के। वो बड़े मजे से हाथ झाड़ते हुए उठी, केन साइड टेबल पे रखा और रोहिल को मुखातिब किया। ऑनेस्टली रोहिल, यू हैव अ वेरी इंटरेस्टिंग फैमिली। हकीकत ये है रोहिल, तुम्हारी फैमिली बहुत दिलचस्प है। रोहिल ने कहते उसे गिरा और माजरत खुआना अंदाज में बाकियों को देखा। नताशा जहान के साइड से गुजरकर सीढ़ियों की तरफ चली गई। शो टाइम खत्म हो चुका था। अलबत्ता जाने से कबल नताशा ने जो मुस्कुराहट जहान की तरफ उछाली थी, कोने में खड़ी हया के जहन में वो अटक कर रह गई। ये सब कैसे हुआ? वो अभी तक दम खुद थी, मगर नताशा की मुस्कुराहट, इसका और जहान का बातें करना, फिर इसका इतना बड़ा शॉपिंग बैग उठाकर साइमा ताई की तरफ जाना और फिर वापस ऊपर जाना। वो साइमा ताई को शॉपिंग दिखाने नहीं, इरम का लैपटॉप उड़ाने गई थी। वरना इसे कब से ताई से इतनी मोहब्बत हो गई? वरना जहान को कैसे पता कि ये सारी तस्वीर इरम के लैपटॉप में थी? वो भी ऊपर कमरे में हया के कपड़े रखने ही बल्कि सीडी लेने गया था। रिमोट गिराते हुए झुककर इसने सीडी स्वैप की थी। ओ जहान, वो स्वैपिंग का माहिर था। एक एक करके सब लाउंज से चले गए। पप्पू ने अलबत्ता जाते हुए अफसरदा निगाहों से जहान को देखा था। ये सब क्या था जहान? वो शायद कोई गलत सीडी उठा लाया था। इसने शाने उचकाए। जैसे मैं तुम्हें जानती नहीं, तुम्हारा हाथ है इसमें, पता है मुझे। वो झड़क के कहती हुई खफगी से बाहर निकल गई। इस सारे में वो पहली बार हया की तरफ मुतवज्जा हुआ। वो इसी तरह दीवार से लगी खड़ी थी। जहान को अपनी तरफ देखते पाकर इसने नकाब खींचकर उतारा। इसका चेहरा लट्ठी की मानन सफेद पड़ा था और तभी जहान ने देखा, अल्लाह अल्लाह, ये तुमने क्या किया? ये तुमने कैसे किया जहां? एकदम आंसू टूटकर इसकी आंखों से गिरने लगा। वो परेशानी से जिंजर ब्रेड के मलबे को देखता कुछ तकाया। मेरे सारे पैसे बर्बाद कर दिए तुमने, ये क्यों तोड़ा? जहान, खैर ने लबों पे हाथ रखकर खुद को रोने से रोका, मगर आंसू बहते जा रहे थे। मैं बहुत डर गई थी। तुम जानते थे ना कि वीडियो वलीद के पास है। मलबे से निगाह हटाकर गहरी सांस लेते इसने आया को देखा। देरीन क्यों में तुमने 2 दफा कहा था कि अगर कोई तुम्हें गाड़ी तले को चल दे तो 2 दफा कही गई बात की कोई वजह होती है। मैंने यहाँ आते ही मालूम कर लिया था सब। तुमने मुझ पर भरोसा नहीं किया, सो मैंने भी तुम्हें नहीं बताया। मैं तुम्हें परेशान नहीं, इससे बोला नहीं चाहता हया। आपके अपने किस लिए होते हैं? अगली दफा मुझ पे भरोसा करके देखना। मगर इरम, इसकी तो बहुत। जहान की जबड़े की रगें तन गईं। इसका जिक्र मत करो। जब इंसान कुछ गलत करता है तो इसका नतीजा उसको भुगतना पड़ता है। आज किसी एक ने तो रुसवा होना ही था, मगर मैंने एक लड़की से वादा किया था कि जन्नत के पत्तों को थामने वालों को अल्लाह रुसवा नहीं करता। मुझे अपना वादा निभाना था। फिर इसने टूटे हुए जेंडर बेड हाउस को देखा। कब तुम जज्बात में आकर चीजें फेंकना छोड़ोगी लड़की? साथ ही वो नूर बानो का वादे देने लगा ताकि वो जगह साफ की जा सके। आई लव यू जहान, आई रियली लव यू, आई रियली लव यू। नदी रंधी हुई आवाज और फिर मुसरत से रोने और मुस्कुराने के दरमियान बोली थी। जहान ने चौंक कर उसे देखा और फिर दाएं बाएं। मेरी बचपन की सहेली ठीक कहती है, इस घर में सब बहुत इंटरेस्टिंग है। वो झुरझुरी लेके आगे बढ़ गया। नूर बानो उसी तरफ आ रही थी। हया यूं ही अबाया में मलबूस लाउंज के सोफे के हत्थे पे बैठी और मोबाइल निकाल कर एक नंबर मिलाया। हथेली से आंसू पूछते उसने फोन कान से लगाया। डॉक्टर इब्राहिम,
میں نے وہ پہلی حل کر لی ہے۔ وہ مڑ کر چوکھٹ کے اوپر پنجوں کے بل جھکتے ہوئے جہان کو دیکھتے ہوئے بولی، جو نور بانو کے ساتھ جنجر بریڈ کے ٹکڑے اٹھا رہا تھا، اچھا کیا ملا پھر آپ کو؟ دوسری جانب جیسے مسکرائے تھے، آیت حجاب سورہ احزاب میں نازل ہوئی ہے۔ میں بتاتی ہوں آپ کو، حجاب اور جنگ احزاب کی مماثلت۔ وہ رندی ہوئی آواز میں کہہ رہی تھی، جنگ احزاب میں گروہ بھی ہے، بنو قریظہ بھی، خندق بھی، سردی بھی اور بھوک کی تنگی بھی۔ ان طرف خندق تو ایک طرف گھنے درختوں کا سایہ اور مضبوط چٹان بھی، جو خاموشی سے آپ کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اس نے جہان کی پشت کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ افسوس سے نفی میں سر ہلاتے ہوئے ٹکڑے پلیٹ میں ڈال رہا تھا۔ اس کی جینس کی جیب میں ایک سیڑھی جھلک رہی تھی، لیکن اگر جنگ احزاب میں کچھ نہیں ہے تو وہ جنگ نہیں ہے۔ یہ وہ جنگ ہے جس میں جنگ ہوتی ہی نہیں، اکا دکا انفرادی لڑائیوں کو چھوڑ کر اصل جنگ ہتھیاروں سے لڑی جانے والی جنگ سے قبل ایک رات طوفان آتا ہے اور دشمنوں کے خیمے کی ہوا اکھڑ جاتی ہے، ان کی ہانڈیاں ان پر الٹ جاتی ہیں اور میدان چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ مجھے میری ایک چھوٹی دوست نے یہی بات کہی تھی کہ یہ جنگ جیتا کون تھا۔ تب نہیں سمجھی تھی میں، اب سمجھی ہوں، جنگ نہیں، وہ لڑائی کی بات کر رہی تھی، لڑائی جس جنگ میں ہوتی بھی نہیں۔ آپ کو صبر اور انتظار کرنا ہوتا ہے، کسی کو ایک دن اور کسی کو ایک ماہ اور کسی کو کئی سال، اور پھر ایک دن آپ بغیر کچھ کھوئے، بغیر کسی محاذ پہ لڑے اچانک جیت جاتے ہیں۔ یہی بات تھی نا سر؟ میرے ذہین بچے، مجھے آپ پہ فخر ہے۔ وہ بہت خوش ہوئے تھے۔ حیا نے ڈبڈباتی آنکھوں سے اس غریب آدمی کو دیکھا جو ابھی تک اپنے پیسے ضائع ہونے پر افسوس کر رہا تھا۔ چیزیں وقتی ہوتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، بکھر جاتی ہیں، ان کا کیا افسوس کرنا۔ اب ان دونوں کو جنجر بریڈ کے گھروں کو بھول کر رشتوں اور اعتماد سے بنا گھر قائم کرنا تھا۔ صبح قریب تھی، ان کی صبح۔ وہ پارلر کے ڈریسنگ میرر کے سامنے کرسی پہ بیٹھی تھی اور بیوٹیشین لڑکی بڑی مہارت سے اس کو آئی شیڈو لگا رہی تھی۔ اس نے گرے اور سلور فراک پہن رکھی تھی، بال وغیرہ بھی بنانے تھے۔ اونچا جوڑا بنائیں گے؟ بیوٹیشین نے آئی شیڈو کو آخری ٹچ دیتے ہوئے پوچھا تھا۔ حیا نے آئینے میں چہرہ دائیں بائیں کر کے آ کے دیکھی، اچھی لگ رہی تھی۔ فرینچ نوٹ بنا دو، اونچے جوڑے میں تو نماز نہیں ہوگی، اور 2-3 نمازیں تو فنکشن کے دوران آ جائیں گی۔ آج نہ پڑے تو خیر ہے، لڑکی اکتائی تھی۔ اپنی خوشی میں اللہ کو ناراض کر دوں؟ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ اچھا، نیل پالش لگانی ہے؟ نقلی نیلز؟ کچھ بھی نہیں، بار بار وضو کے لیے اتاروں گی کیسے؟ اس نے سادگی سے الٹا سوال کیا۔ او اچھا، نقلی پلکیں تو لگا دوں نا، اللہ تعالیٰ کو برا لگے گا۔ آپ نے آئی بروز بھی نہیں بنوائی، تھوڑا سا نیٹ ہی کر دوں، اللہ تعالیٰ کو اور بھی برا لگے گا۔ لڑکی کے سب کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ وہ گھوم کر اس کے سامنے آئی۔ آپ کہیں الہدا کی تو نہیں ہے؟ حیا ہستی، نہیں، میں بس ایک مسلمان لڑکی ہوں اور یہ سوچ رہی ہوں کہ جب تمہیں اپنا دوپٹہ سیٹ کرنے کو کہوں گی تو تمہاری کیا حالت ہوگی۔ وہ جیسے سوچ کر محسوس ہوئی۔ لڑکی نے اچنبے سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ پہلے میک اوور مکمل کرو، پھر بتاتی ہوں۔ مجھ سے کہتی دوبارہ سر کی کرسی کی پشت پہ سر ٹکا دیا۔ بیوٹیشین لڑکی جذبت سی ہو کر آئی شیڈو کٹ اٹھائے پھر سے اس کے سر پہ آ کھڑی ہوئی، اور جب حیا نے اسے دوپٹہ اپنی مرضی کے مطابق سیٹ کرنے کو کہا تو اس کا منہ کھل گیا۔ گھونگھٹ کون نکالتا ہے؟ گھونگھٹ؟ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں یہ تو نہیں کہہ رہی کہ بہت نیچے تک نکالو، بس تھوڑی تک آئے، نیچے ویسے ہی بند کلا ہے۔ اس نے آئینے میں خود کو دیکھتے ہوئے لاپرواہی سے کہا تھا۔ مگر آپ کا چہرہ تو نظر ہی نہیں آئے گا۔ اور لڑکی پریشان ہو گئی۔ تم نکال رہی ہو یا میں خود نکالوں؟ اور بیوٹیشین کے پاس اس کی بات ماننے کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا، اس سے کوئی بید نہیں تھی۔ وہ جلدی سے دوپٹہ سیٹ کرنے لگی۔ اس نے ابا سے بہت کہا تھا کہ مکس گیدرنگ نہ رکھیں، فوٹوگرافرز نہ ہو، مگر ابا اور اماں نے ایک نہ سنی۔ حیا، میں تمہارے پردے کا پھر کوئی ایشو نہیں سننا چاہتی۔ اماں تو باقاعدہ بیزار ہو گئی تھی۔ حیا جانتی تھی کہ اس کے سامنے وہ کبھی اعتراف نہیں کریں گی کہ وہ اس کے پردے سے دل سے راضی تھی، مگر کیا فرق پڑتا تھا؟ اس نے اپنی کلاس فیلو سے پوچھا، حجابی لڑکیاں دلہن بنتے ہوئے کیا کرتی ہیں کہ کوئی ناراض بھی نہ ہو اور حجاب بھی کیری کر لے؟ کتنے آپشن نظر آئے، ان میں سب سے بہتر یہی تھا، گھونگھٹ۔ اور پھر نیچے دوپٹہ اتنا پھیلا کر لیا ہو کہ سطر پوشی کا فرض ادا کرے۔ اب کوئی اس کی تصویر کھینچے یا نہیں، اسے پرواہ نہیں تھی۔ میرج ہال میں جب اسے برائڈل روم سے لا کر اسٹیج پر بٹھایا گیا تو ثنا اس کی ایک طرف آ بیٹھی۔ آج کے لیے ثنا اس کی اسسٹنٹ تھی۔
अपनी तरफ से वो तस्वीर खींचने वालों को मुसलसल मना कर रही थी। हया आपा पर्दा करती है, प्लीज फोटो ना खींचे, या कोई इसके घूंघट पे कुछ बोलता तो वो इसे जवाब भी दे रही थी। आपा क्लासिकल दुल्हन बनी है और वो घूंघट नहीं उठाएंगी। कोई चाची मुमानी खाला साथ आकर बैठती, फिर जरा सा घूंघट उठाकर चेहरा देखती, सलामी देती, तारीफ करती, या जो भी सब ऐसा ही था जैसे वो मेहंदी की दुल्हन का होता है। इसका ग्रे फ्रॉक पैरों तक आता था, घेरे पे काफी काम था, घूंघट थोड़ी तक गिरता, नीचे दुपट्टा यू की शक्ल में फैलाकर सामने डाला था। आस्तीनें पूरी थीं और वो सर झुकाकर नहीं बैठी। वो गर्दन उठाकर पूरे एतमाद के साथ बैठी थी। हर पास आने वाली आंटी से बड़े आराम से बातें कर रही थी। लोग बुरा तब मानते हैं जब दुल्हन अकड़ कर बैठे। अगर वो खुश मिजाजी से बातें कर रही हो पूरे एतमाद के साथ तो लोग नरम पड़ जाते हैं। अलबत्ता कहने वाले तो कह रहे थे, ये क्या किया, मेकअप तो चुप किया, खराब हो गया होगा तभी, ये क्या नाटक ड्रामे। मगर वो इस मुकाम पे थी जहाँ ये सब बातें सानवी महसूस होती थी। मुश्किलें बहुत पढ़कर भी आसान हो जाती हैं। जहान इसके पास आकर बैठा और बहुत धीरे से बोला था, साबित हुआ कि तुम कुछ बातों में वाकई बहुत स्मार्ट हो। बस ये एक फिक्रा कहा इसने और फिर जल्दी ही उठ गया। इसे यूं मरकज़ निगाह बन के बैठना कबूल नहीं था, बदतमीज ना हो तो। फिर खुद भी ज्यादा देर स्टेज पे नहीं बैठी और वापस बेडरूम में वापस आ गई। ये नताशा का दिन था और अब इसे पूरी तवज्जो मिलनी चाहिए। खैर वो पूरी तवज्जो ले भी रही थी। साड़ी की कुछ जबरदस्ती इसने पल्लू डाला हुआ था, मगर वो रोहेल का बाजू था। मैं मेहमानों के दरमियान हंसते बोलते घूम रही थी और फातिमा को हॉल उठ रहे थे। जहान भाई कह रहे थे कि वो इधर आ जाए। सना ने उसको आवाज दी। वो जो ब्राइडल रूम में बैठी घूंघट पीछे गिराए लिपस्टिक ठीक कर रही थी, चौक कर पड़ी। क्या वो आ रहा था इससे मिलने? इसका दिल जोर से धड़का। हाँ बुला लो। वो और सना अकेली जो थी। अच्छा है सना बाहर चली जाएगी और वो दोनों कम से कम बात तो कर सकेंगे। वो दिन 2 दिन से तो वो नजर ही नहीं आया था। जरा सी दस्तक के बाद दरवाजा खोलकर जहां अंदर दाखिल हुआ। सियाह डिनर सूट, बाल पीछे किए, बिल्कुल जैसे वो मेट्रो में लगा था पहली बार। अब भी हैंडसम लग रहा था, बल्कि नहीं, हैंडसम इडियट लग रहा था, क्योंकि वो जो मुंतजिर सी खड़ी लबों पे जरा सी मुस्कुराहट लिए उसकी मुस्कुराहट गायब हो गई। जहान के साथ वो सोबर और सादा लंबी सी सानिया भी थी। हया माई वाइफ, और हया ये मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं और कुलीग भी हैं। सानिया बहुत तहजीब और शाइस्तगी से वो दोनों का तारुफ करवा रहा था। बहुत खुशी हुई। सानिया इसी सोबर सी मुस्कुराहट के साथ आगे मुसाफिर के लिए हाथ बढ़ाए है ने बे मुरव्वत मुस्कुराते हुए हाथ थामा और मिलाकर छोड़ दिया। फिर एक शाकी नजर जहान पे डाली। वो बस इसीलिए इसके पास आया था, बदतमीज, बस तुम्हें मिलवाना चाह रहा था। सानिया थे इसके हस्बैंड, दोस्त थे मेरे। जी इनसे तो बहुत दफा मिल चुकी हूँ, वो जबरदस्ती मुस्कुराते हुए बोली थी। जहान ने बेसाख्ता माथे को छुआ। अच्छा, हमाद ने तो जिक्र नहीं किया। सैन्य ने जहान को देखा। वो जो उफ के अंदाज में माथे को छू रहा था, फौरन पेशानी से मसल कर हाथ नीचे कर लिया। हाँ वो हम डिनर कर रहे थे तो वो मिल गया था। खैर हम चलते हैं, सी यू। वो हया को घूरकर सानिया को रास्ता देता हुआ सामने से हटा। वो नाकादाना निगाहों से उन्हें जाते देख रही थी। तुम्हारे पास साबिर का नंबर है? मैं इसे कॉल करना चाह रहा था तो। हाँ ठहरो, मैं तुम्हें सेंड करती हूँ। वो दोनों अपने अपने सेल फोन सामने किए बातें करते बाहर निकल गए। वो पैर पटक कर वापस कुर्सी पर बैठी। इस आदमी के साथ जिंदगी कभी भी फैंटेसी नहीं होगी, पहले से वो जानती थी, मगर अब इससे इस बात का यकीन भी आ रहा था। सब कुछ बहुत मुश्किल था और मुश्किल होगा भी, मगर खैर वो साथ तो था। आहिस्ता-आहिस्ता वो इस सब की आदी हो जाएगी। इसने खुद को तसल्ली दी और फिर दरवाजे की तरफ देखा। ज़रा सी झिर्री खुली थी। वहाँ से मैरिज हॉल की रोशनियाँ, लोगों का रश, हँसते बोलते मेहमान, रंग, सब खुशबू, सब नज़र आ रहा था। इसके तनिया साहब ढीले पड़ गए। लब आप ही आप मुस्कुराने लगे। इसने कलाई घुमाकर देखा। बहरे का नेकलेस ब्रेसलेट की सूरत इसमें पहना था और इसकी साइड पे खाली कुंडे में अब एक मोती झूल रहा था। सियाह मोती। वो सफेद मोती ना बन सकी तो क्या हुआ? सियाह मोती बनने में भी कोई हर्ज ना था कि फिर मोती तो वो होता है जिसकी गालक भी चमकती है। सुबह का दूधिया रंग इस्लामाबाद की पहाड़ियों पर छाया था। गुज़िश्ता रात की बारिश के बायस सुरमई सड़कें अभी तक गीली थीं। इसने किचन की खिड़की का पर्दा हटाया। जाली से रोशनी और हवा अंदर झांकने लगे। ताजगी का एहसास। तभी दीवार में नस्ब ओवन खाना पकने की घंटी बजाने लगा। वो आ गई और ओवन का दरवाजा खोला। फिर दस्ताने वाले हाथ से ट्रे बाहर निकाली। पिघले हुए पनीर से सजा गरम गरम पिज्जा तैयार था। इसने चेहरा जरा झुकाकर सांस अंदर उतारी। खस्ता इश्तहा अंगेज खुशबू। जहान को पसंद आएगा। तारीफ नहीं करेगा, अलबत्ता थोड़ा खाएगा और इस पर भी कई दिन एक्सरसाइज का दौरानिया बढ़ाकर इन कैलोरीज को बर्न करने की कोशिश करता रहेगा। अपनी फिटनेस और सेहत के बारे में वो आज भी इतना ही कॉन्शियस था जितना 4 साल कबल इनकी शादी के वक्त था।
اس نے ٹرے اندر دھکیلی اور اوون کا ڈھکن بند کیا. اب جہان آفس سے آ جائے گا تبھی وہ اسے نکالے گی. ساتھ ہی اس نے پلٹ کر گھڑی دیکھی. ابھی اسے آنے میں کافی وقت تھا. آج ویسے ہی آیا کہ سارے کام جلدی ختم ہو گئے تھے. اب کیا کرے؟ سبین پھپھو کی کسی پرانے دوست کے بیٹی کی شادی تھی، سو وہ کراچی گئی ہوئی تھی. ویسے یہاں ان کے اپارٹمنٹ سے ابا اور تایا کے گھر زیادہ دور بھی نہیں تھے. سو پہلے اس نے اماں کی طرف جانے کا سوچا، پھر ارادہ تر کر کے اپنے کمرے میں آ گئی. جہان اور اس کا بیڈ روم بہت نفاست مگر سادگی سے سجا تھا. وہ تو اتنی آرگنائز نہیں تھی مگر جہان وہ خراب بے ترتیب چیزیں کبھی برداشت نہیں کرتا تھا. خدیجہ کا کمرہ کے ساتھ والا تھا مگر وہ ابھی اتنی چھوٹی تھی کہ بس 3 سال کی. یہ کمرہ اس کا بھی تھا. اس وقت بھی وہ کارپیٹ پہ بیٹھی بلاکس کو توڑ کر پھر سے جوڑنے میں لگی تھی. ٹوٹے بلاکس ایک طرف تھے، جڑے بلاکس ایک طرف. بے ترتیبی میں بھی ترتیب تھی. باپ کی طرح بھی وہ کلٹر نہیں پھیلاتی تھی. خدیجہ گل کیا بنا رہی ہے؟ وہ الماری کی طرف بڑھتے ہوئے اسے مخاطب کر کے بولی. اس نے لیپ ٹاپ کا بیگ نکالا اور پلٹ کر اپنی بیٹی کو دیکھا جو اس کے سوال پہ سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی تھی. وہ سلیو لیس سرخ فراک میں ملبوس تھی مگر نیچے سے اس نے کوہنی تک آتی پنک شرٹ پہن رکھی تھی. جرابے بھی پنک نرم گہرے بھورے. بال پانی میں پونی میں بندھے تھے. جہاں اس کے بال کٹوانے نہیں دیتا تھا. اسے لمبے بال پسند تھے مگر صرف خدیجہ کے ماں کے بالوں کے بارے میں وہ رائے نہیں دیا کرتا تھا. گوری گلابی رنگت، اٹھی ہوئی ناک اور جہاں جیسی آنکھیں. وہ جہان ہی کی بیٹی تھی. جہان کو لوگوں کا خدیجہ کو اس سے ملانا بہت پسند تھا. اس نے حیا سے صرف اچھا قد لیا تھا مگر میں تم سے زیادہ لمبا ہوں. اس کا قد بھی مجھ پہ گیا ہے. وہ شانے اچکا کر بے نیازی سے کہتا تھا. نتھنگ. خدیجہ گل نے ذرا سے شانے اچکا کر نفی میں سر ہلایا اور واپس کام میں مگن ہو گئی. حیا نے جب اس کا نام خدیجہ گل رکھا تو جہان نے اعتراض نہیں کیا تھا. تم اپنی پسند کا نام رکھ لو. میں تو جو نام بھی بتاؤں گا آگے سے کہو گی. اب اس نام کی اپنی پرانی دوست کا خلیہ بھی بتاؤ جس کی یاد میں یہ رکھنا چاہتے ہو. ویسے اتنا غلط بھی نہ تھا وہ. سو اس نے اپنی بیٹی کا نام خدیجہ گل رکھا تھا میری 3 بہترین دوستوں کی یاد میں. خدیجہ ایک پری میچور بچی تھی مگر سچ شکر وہ ہمیشہ صحت مند رہی تھی. سو وہ ان کے لیے واقعی خدیجہ گل تھی، یعنی وقت سے پہلے پیدا ہو جانے والا گلاب. اپنے گلاب کو مسکرا کر دیکھتے ہوئے وہ الماری کا کارپٹ بند کرنے لگی. پھر یکایک ٹھہر گئی. جس خانے سے لیپ ٹاپ بیگ نکالا تھا اس کے پیچھے لکڑی کی دیوار کا رنگ باقی الماری کے رنگ سے ذرا ہلکا تھا. اس نے اچنبے سے دیکھتے بیگ نیچے رکھا، ہاتھ بڑھا کر پیچھے لکڑی کو چھوا. کارڈ بورڈ تھا وہ. اف. اس نے دبے دبے غصے سے کارڈ بورڈ کے ٹکڑے کو دائیں بائیں کرنے کی کوشش کی اور ذرا سی محنت سے وہ ایک طرف سلائڈ کر گیا. پیچھے ایک لاکر تھا. چند لمحے وہ خفگی سے اس بند تجوری کو دیکھتی رہی. اس میں پتہ نہیں کیا تھا اور پھر کارڈ بورڈ کی سلائڈ واپس جگہ پہ کر کے الماری بند کر دی. اس گھر میں پچھلے 4 سالوں میں کوئی 400 خفیہ خانے تو وہ ڈھونڈ ہی چکی تھی. پتہ نہیں اب کتنے تلاشنا باقی تھے. جہان سے پوچھنا بیکار تھا. وہ بہت حیران ہو کر آگے سے کہتا. اچھا ویری اسٹرینج. پتہ نہیں مالک مکان نے اتنے لاکرز کیوں رکھے ہیں. کبھی بات کروں گا ان سے. ہاں جیسے وہ تو اپنے شوہر کو جانتی ہی نہیں تھی. خدیجہ اسی محویت کے ساتھ بلاکس اوپر رکھ کر نیچے جوڑ رہی تھی. وہ چاہتی تھی اب کھولے بیڈ پہ آ بیٹھی اور ای میلز چیک کرنے لگی. ساتھ ساتھ خدیجہ پہ بھی گاہے بگاہے نظر ڈالتی تھی. اب یہی فراک پنک شرٹ کے ساتھ پہنا کر پچھلے ہی ہفتے وہ اماں کی طرف گئی تھی تو اماں ہنس پہ عادت خفا ہونے لگی تھی. اتنی سی بچی پہ تو پردہ نہیں لگتا نا. تم سلیو لیس پہنا دو گی تو کیا ہو جائے گا. ہے آف کورس اماں اس پہ پردہ لاگو نہیں ہوتا مگر میں اسے کوئی زبردستی کا اسکارف تو نہیں اڑا رہی. صرف آستین پوری پہناتی ہوں. اماں میں نہیں چاہتی کہ اس کی حیا مر جائے اور یہ ان چیزوں کی عادی ہو جائے جو اس سے آگے اماں نہیں سنا کرتی تھی. وہ آج بھی حیا کے پردے کی سب سے بڑی مخالف تھی لیکن وہ کہاں پرواہ کرتی تھی. ہاں کسی کا دل چیر کر تو ہم نہیں دیکھتے مگر وقت اور تجربہ یہ اندازہ کرنا سکھا دیتا ہے کہ کون دل سے کچھ کہہ رہا ہے اور کون زبان سے. لیپ ٹاپ کی چمکتی اسکرین اس کے چہرے کو بھی چمکا رہی تھی. وہ بہت توجہ سے اپنی ای میل دیکھ رہی تھی. لمبے بال آدھے کیچر میں بندھے آدھے پیچھے کھلے کمر پہ پڑے تھے. چہرہ ویسا تھا ملائی جیسا. ایسا لگتا تھا کہ وہ ان 4 سالوں میں پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو گئی ہے مگر خوبصورت کے بجائے 3 4 اور لفظ ہے میری لغت میں. مگر میں کہوں گا تو تمہیں برا لگے گا. ڈائننگ ٹیبل پر ہی ایک ہی رات میں اس کے پوچھنے پر کھانا کھاتے ہوئے جہان نے بے نیازی سے کہا تو وہ سلگ کر رہ گئی. اگر تمہاری لغت کتابی شکل میں دستیاب ہوتی تو میں سے واقعی تمہیں دے مارتی جان. وہ بہت خفگی سے بولی تھی مگر اس بات پہ اس کے ساتھ کرسی پہ بیٹھی خدیجہ نے ابو تان کر ناراضی سے بولا. نو حیا. وہ اس کے آئیڈیل باپ کو کچھ دے مارنے کی بات کری تھی. وہ کیسے برداشت کرتی اور بس اس کی یہ عادت خود بخود دم توڑ گئی تھی. ایک کلک کے بعد اگلا صفحہ کھلا تو وہ ٹھہر سی گئی.
आंखों में पहले हैरत उभरी और फिर अचंभा। वो मिस्र की यूनिवर्सिटी का प्रॉस्पेक्टस था जो इसकी दरख्वास्त पर उसे भेजा गया था, मगर ये दरख्वास्त तो इसने दी ही नहीं थी। क्या जहान ने इसकी तरफ से अप्लाई किया था? वो उलझन भरी निगाहों से इस प्रॉस्पेक्टस को पढ़ने लगी। वो अक्सर कहती थी कि अब वो LLM करेगी। जहान ऐसी बातों पे ध्यान नहीं देता था कि अपनी मर्जी है जो करो, तो क्या इसने पता नहीं मेल चेक करके इसने कलाई पे बंधी घड़ी देखी। जहान के आने में भी कुछ वक्त था। रिस्ट वॉच के साथ इसकी कलाई में वो ब्रेसलेट बंधा हुआ था और इसमें पिरोया से मोती जो आज भी चमकदार था, सच्चा मोती। बस करो खतीजा, आप कुछ खा लो। वो लैपटॉप बंद करके उठी और बेटी के सामने से ब्लॉग समेटने लगी। खतीजा खाने के मामले में जरा छोड़ती, बाज दफा मुझको जबरदस्ती करनी पड़ती थी। ऐसी ही एक दफा खतीजा बहुत बीमार थी और आया से कुछ खिलाना चाहती थी, मगर खतीजा ने हाथ मारकर प्याला गिरा दिया तो इसने बहुत गुस्से से कहा था, अल्लाह अल्लाह, बात क्यों नहीं मानती, मैं किधर जाऊं? और खतीजा ने सुर्ख चेहरा डुडुबाई आंखों से गुस्से से कहा, जहन्नुम में जाओ। और वो बिल्कुल शल रह गई। बस वो आखिरी दिन था, फिर इसने अपना तकिया कलाम तर्क कर दिया था। बस अब और नहीं, बुरी आदतें हमें खुद ही बदलनी पड़ती हैं। खतीजा को किचन काउंटर पर बिठाकर इसने फ्रिज का दरवाजा खोला ताकि अंदर से खीर निकाले, मगर दरवाजे के अंदरूनी तरफ अंडों के खाने में एक पोस्ट एक नोट चिपका हुआ था। इसने नोट उतारा और सीधा होते पड़ा। लंच टाइम पे कबूतरों को याद करने में कोई हर्ज तो नहीं? लंच टाइम। इसने फिसकता खड़ी देखी। लंच टाइम तो होने वाला था। अल्लाह, ये आदमी भी ना। चलो खदीजा, बाबा के पास जाना है। इसने जल्दी से बच्ची के काउंटर से टॉप से उतारा। बाबा सुनकर इसके चेहरे पे सारे जहान की खुशी उमड़ आई। वो फौरन अंदर की तरफ दौड़ी। जब तक हया दरवाजे खिड़कियां बंद करके आई, वो हया का बड़ा सा पर्स कंधे पे लटकाए इसका अबाया घसीटती, फर्श पे झाड़ू देती ला रही थी। थैंक्स, अपने जूते पहनो। अब इसने जल्दी से अबाया और पर्स ले लिया। महासन के कबूतरों का जिक्र पहली दफा जहान ने कतालवी रेस्टोरेंट में किया था। इसके बाद से इस रेस्टोरेंट को कबूतरों के कोड नेम से याद करते थे। लेकिन क्या था अगर वो सुबह नाश्ते पे कह जाता कि लंच बार करेंगे, मगर नहीं, वो इंसानों की जबान में बात ही कब करता था। सुबह से इतनी दफा फ्रिज खोला, पता नहीं क्यों नजर नहीं पड़ी। उफ, आधे घंटे बाद वो अपने हुरैर के सियाह बाय में मलबूस खतीजा की उंगली थामे रेस्टोरेंट की सीढ़ियां चढ़ रही थी। ऊपर आकर देखा, कोने वाली मेज खाली थी। वो वहीं कहीं होगा, मगर जब तक वो बैठ नहीं जाएगी वो नहीं आएगा। वैसे वो इस तरह बाहर कम ही बुलाता था। यकीनन अब कोई ऐसी बात थी जो वो घर में करना नहीं चाहता था। खतीजा को मखसूस कुर्सी में बिठाकर वो जैसे ही बैठी, उसे वो सामने से आता दिखाई दिया। ग्रे कोट बाजू पे डाले, कफ मोड़े, टाई ढीली, संजीदा चेहरा और हमेशा की तरह हैंडसम। इसके सामने कुर्सी खींच कर बैठते ही वो बोला था, मरहबा, क्या हाल है? फिर मोबाइल वॉलेट मेज पे रखते इसने झुककर खदीजा के दोनों गाल बारी बारी चूमे। अपनी बहुत सी तर्कादात को वो तर्क नहीं कर सकते थे। बाबा, यू नो व्हाट? खदीजा चेक कर उसे जल्दी कुछ बताने लगी और वो तवज्जो से मुस्कुराते हुए सुन रहा था। आधी तो यकीनन हया की शिकायत थी। नहीं, वो मम्मा कहने का तकल्लुफ नहीं किया करती थी। वो वही कहती थी जो इसका बाप कहता था। जब ऑर्डर सर्व हो चुका तो वो इसकी तरफ मुतवज्जा होते हुए बोला, और सब ठीक है? तुम्हें तमीद को कट करो जहान, और अब बताओ। बता भी चुको कि क्या बात है? नहीं, इतना कुछ खास नहीं है, बस ऐसे ही। वो छुरी कांटे की मदद से स्टीक का टुकड़ा तोड़ते हुए लापरवाही से बोला था, स्टेक का। बहुत खास बात है जो घर पे नहीं हो सकती। ये फकरा इसने कहा नहीं था, मगर हया तवज्जो से सर हिलाती उसको सुनती हुई खुद ही जहन में इसके अल्फाज डिकोड कर रही थी। असल में मैं आगे का सोचा था। मुझे आगे का असाइनमेंट मिल गया है और ऊपर से हुक्म आया है कि कुछ दिन के लिए थोड़ा सा घूमने फिरने चला जाऊं, यानी कि 1-2 साल तो कहीं नहीं गए। हया ने समझ के सर हिला के इसे मजीद बोलने दिया। ज्यादा दूर नहीं, करीब ही। मेल चेक की तुमने आज? हया ने बस हाँ में गर्दन हिलाई, बोली, कुछ नहीं, करीब यानी कि मिस्र। वही से मेल आई है ना तुम्हें? तो तुम्हारा क्या ख्याल है? वो संजीदगी से उसे देखते हुए पूछा था। तुम रह लोगी इतने अरसा? हया ने शाने जरा से उचकाए। जैसे तुम्हारी मर्जी। दिल अलबत्ता बहुत उदास हो गया था, तो बिलाखिर वो वक्त आन पहुंचा था जब उसे एक फौजी की बीवी का किरदार अदा करना होगा। घर पे रहकर बरसों इंतजार करने वाली बीवी का खतीजा बड़ी हो जाएगी और फिर पता नहीं वो कब अपने बाप को देख पाएगी। जिंदगी भी बहुत गैर यकीनी चीज थी। खतीजा तो मेरे बगैर रह लेगी, मम्मी के साथ इसकी बहुत बनती है। वो भी हया की तरह शायद इसकी सोच को डिकोड करके बोला था, मगर तुम्हारे लिए मुश्किल होगा, जानता हूँ। तुम मुझे मिस करोगी। वो जरा सा मुस्कुराया। मैं तुम्हें मिस करूंगा, मगर कयामत तक इस बात का इकरार नहीं करूंगा। अच्छा, तो फिर ये कि इसने प्लेट परे करते हया को देखा। मैं एक ऐसा कवर बनाना चाह रहा हूँ जिसमें मुझे शायद किसी यूनिवर्सिटी में कुछ अरसे के लिए पढ़ाना पड़े। तुम्हें भी आगे पढ़ने का शौक है तो क्यों ना हम यूं करें कि खतीजा को मम्मी के पास छोड़ दें और तुम मेरी स्टूडेंट बन के मेरी क्लास में एनरोल हो जाओ। यहाँ पाकर इसने मुस्कुराहट दबा ली।
हाँ, लेकिन मैं इस बात की यकीन दहानी करूँगा कि तुम मेरी सबसे ज़्यादा डाँट खाने वाली स्टूडेंट होगी। अच्छा, और तुम्हें लगता है कि मैं मान जाऊँगी? वो ज़रा तवक़्क़ुफ़ के बाद बोली थी, तुर्की के इन 5 माह की तरह इस दफ़ा एक। फिर तुम ड्राइविंग सीट पे हो और हर चीज़ कंट्रोल करोगे। हाँ तो मेरा ख़्याल है कि ये एक अच्छा आइडिया है, मगर थोड़ी-सी तब्दीली की गुंजाइश है इस सारे में। वो पहली दफ़ा मुस्कुराई थी। हथेली थोड़ी देर रखी, बहुत मुतमईन सी उसे देखते हुए कह रही थी, हम अपनी जगह है, स्वैप कर लेते हैं, मतलब बोल जा। मतलब कि मैं टीचर होंगी और तुम मेरे स्टूडेंट होंगे। और हाँ, मैं इस बात की यकीन दहानी करूँगी कि तुम मेरे सबसे ज़्यादा डाँट खाने वाले स्टूडेंट होगे। और तुम्हें लगता है कि मैं मान जाऊँगा? हाँ, क्यों? इस दफ़ा मैं ड्राइविंग सीट पे होना चाहती हूँ और तुम्हारे पास फैसला करने के 10 सेकंड है। इसने साथ ही घड़ी देखी। हया, वो झुँझलाया था। खदीजा ने सर उठाकर उसे देखा, फिर हया को, और फिर से जहान की प्लेट से स्टेक के टुकड़े उठाने लगी। वो हमेशा इसकी प्लेट से खाती थी। जी। हया ने अबरू उठा के पूछा और दोबारा घड़ी देखी। वो नाखुश सा लग रहा था। चंद लम्हे के लिए कुछ सोचा और फिर शायद इसे अपना फ़ायदा नज़र आया था, तभी बोला, ओके डील। मगर इसने नैपकिन से होंठ थपथपाते हुए कहा, मगर याद रखना कि तुम हमेशा मुझसे 2 कदम पीछे रहोगी। हया जानती थी कि वो सही कह रहा है, मगर वो बोली, देखते हैं। मगर तुम ये याद रखना कि कुछ दिन बाद तुम मुझे मैडम कहोगे। जवाब में वो धीमी आवाज़ में खफगी से कुछ बड़बड़ा कर वॉलेट खोलने लगा। हया ने आसूदा मुस्कुराहट के साथ उसे देखा। खदीजा अभी तक इसकी प्लेट से खा रही थी। मिस्र आहरा यूनिवर्सिटी। कौन जाने कि इस नए सफ़र पे इसकी बिछड़ी हुई दोस्तें वापस मिल जाएँ। कौन जाने कि आयशे और बहारें भी मिस्र में रहती हों। कौन जाने कि आयशे अब भी वैसी ही सादा और मज़हबी सी हो, जबकि बहारें की खूबसूरत टीनेज लड़की बन गई हो। जहान को जॉब की वजह से इनसे राब्ता करने की इजाज़त न थी, मगर हया ने अपने सामने मौजूद दोनों नफूस को देखते हुए ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए सोचा, मगर कौन जाने कि हया ने इनसे राब्ता कभी तर्क ही ना किया हो, क्योंकि चीज़ें जितनी नामुमकिन होती हैं, वो इतनी मुमकिन भी तो होती हैं ना। मगर कौन जाने। हुर्फ़े आखिर। कुछ बातें ऐसी हैं जो निमरा अहमद आखिर में इस कहानी के इख्तिताम पे करना चाहती है। जैसे जन्नत के पत्ते एक फर्जी कहानी है और इसे फर्जी समझकर ही पढ़ा जाए। अलबत्ता इसमें दिखाई गई तमाम जगहें और मकामात के नाम हकीकी हैं, सिवाय बयूब अदलार के होटल ग्रैंड के। ये निमरा अहमद का दिया गया नाम था और वो नहीं जानती कि इस नाम का होटल अदलार में है भी या नहीं। जन्नत के पत्ते चूंकि दरख्तों के पत्तों की तरफ इशारा नहीं करते, इसलिए टाइटल में पत्ते भी नहीं दिखाए गए। आखिर में अपने तमाम सुनने वालों से मैं भी एक गुजारिश करूंगी कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। और आगे आपको कौन सा नॉवेल सुनना है मुझसे, इसके बारे में भी ज़रूर लिखें। अब आप मुझे सुनेंगे मेरे अगले नॉवेल में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।